الف قسط نمبر 7 जाने ताहा, आज एक लंबे अरसे के बाद तुम्हें सोते देखकर मेरी नजर तुम्हारे चेहरे पर ठहर गई। तुम सो रही हो और खिड़की से आती चांदनी तुम्हारे चेहरे पर नूर बनकर उतरी हुई है। उसके साथ सहेली बनकर आने वाली हवा के झोंके तुम्हारे बालों को छूकर जैसे चूम कर गुजर रहे हैं, उन्हें बिखेर रहे हैं, फिर समेट रहे हैं। हवा से हिलता ये खिड़की पे पड़ा सफेद जाली का पर्दा तुम तक आने की कोशिश कर रहा है, यूं जैसे एक बार तुम्हें छूना चाहता हो, और हर बार तुम्हें छूने में नाकाम होकर हार मानता वापस खिड़की तक जाता है, और हवा उसे फिर तुम्हारे पास भेज देती है। और इस सब के दरमियान कमरे के इस कोने में छत से लटके इस बल्ब के नीचे कैनवस रखे में कुछ पेंट करने बैठा हूं, और मैं पेंट नहीं कर पा रहा, बस तुम्हें देखे जा रहा हूं। कई बार इसी तरह रात को बैठकर तुम्हें देखता रहता हूं, उसी मोहब्बत से जिससे पहली बार देखा था। तुम हुस्ने जहां हो, सारे जहां का हुस्न तुम्हारे पास है, और मैं ताहा अब्दुल अला, जिसके पास अब वो भी नहीं है जो कभी था। मैं तुम्हारा मुजरिम हूं हुस्ने जहां, और यही एहसास मुझे तुमसे नजरें मिलाने नहीं देता। मैं तुमको सारी दुनिया लाकर थमा देना चाहता था, और मैंने तुम्हें कहां लाकर खड़ा कर दिया है। तुम पछताती तो होगी, मैं गलत इंतखाब साबित हुआ हूं ना तुम्हारे लिए। क्या कहकर लाया था तुम्हें और क्या दे पाया हूं। मालो जर की तुम्हें तमन्ना नहीं, पर अब मेरी जुबान पर तुम्हारे लिए मोहब्बत के वो गुलाब भी नहीं खिलते जिन्हें देखकर तुम मेरे लिए पागल हुई थी। दिल में सब कुछ तुम्हारे लिए वही है, वैसा ही है, मगर जुबान पता नहीं इसे क्या हो गया है। हुस्ने जहां, ये तुमसे बहुत कुछ कहना चाहती है, कह नहीं पाती, और जो नहीं कह पा रही वो मुझे अंदर से जख्मी किए चले जा रहा है। मुझे डर लगता है कि तुम मुझे छोड़कर चली ना जाओ। मैं क्या करूंगा तुम्हारे बगैर जाने ताहा। एक असासा गंवा आया, दूसरा गंवाऊंगा तो मर जाऊंगा। तुम्हारे नाम पाकिस्तान से आने वाला हर खत मुझे खौफजदा करता है। मैं खुद गर्ज हूं, चाहता हूं तुम वो शहजादी बन जाओ जो वापसी का रास्ता याद रखने के लिए वहां निशानियां छोड़कर ना आई हो। मैं तुम्हारे काबिल नहीं था उसने जहां। ये जो मैं हूं ना, इसे मैं खुद भी नहीं जानता, और ये जो तुम हो ना, इसे शायद तुम भी नहीं पहचान पाती होगी। मैंने तुम्हें क्या बना दिया। ये सारे एतराफ जो कागज के इस टुकड़े पर रात के स्पहर कर रहा हूं, ये दिन के उजाले में तुमसे करने का हौसला नहीं रखता। अना का कैदी नहीं हूं, एहसास जुर्म कमा रहा हूं। तुम्हारे लिए चाहते हुए भी वो चांद सितारे तोड़कर नहीं ला पा रहा जिनका तुमसे वादा किया था। जानता हूं तुम चांद सितारों की ख्वाहिश और चाह में मेरी जिंदगी का हिस्सा नहीं बनी, फिर भी हुस्ने जहां, मैं तुम्हारे लिए अपने दिल, अपनी ख्वाहिशात का क्या करूं। मुझे लगता है तुम एक खूबसूरत परिंदा हो जिसे मैं कैद कर बैठा हूं। खुले आसमान में उड़ने वाला खुशनुमा परिंदा जो अपनी दुनिया और जिंदगी में नाचता गीत गाता हुआ मस्त था, और मैं उसे आसमां से इस पिंजरे में ले आया। कई बार तुम्हारी उदास आंखें ऐसे ही कहानियां कहती हैं मुझसे, और मैं उन कहानियों को पढ़ने से इनकार कर देता हूं। क्या करूं हुस्ने जहां, मैं क्या करूं। मेरे बस में कुछ नहीं। वो हुनर मेरे हाथ से चला गया है जो अल्लाह की अता है, और रिस्क उसके लिए मैं ख्वार हो गया हूं।
اور ناموری اس کا تو سوچنا ہی چھوڑ دیا ہے میں نے۔ میں 20ویں صدی میں طٰہٰ عبداللہ بن کر پیدا ہوا تھا اور طٰہٰ عبداللہ ہی مر جاؤں گا۔ میرا نام سننے پر کسی کو کچھ یاد نہیں آئے گا، کسی کا سر احترام سے نہیں جھکے گا۔ میں استادوں میں شمار نہیں ہوں گا۔ وہ ہما جو میرے سر پر بیٹھنے آیا تھا میں نے اڑا دیا، اب وہ دوبارہ نہیں آئے گا۔ مجھے ناموری کھونے کا رنج نہیں ہے، دلوں کو توڑنے کا غم ہے۔ پہلے وہ دل بابا کا تھا، اب تمہارا ہے۔ میں جس سے محبت کرتا ہوں اسے خوش نہیں رکھ پاتا۔ کیا یہ صرف میرا المیہ ہے یا ہر محبت کرنے والے کا؟ تم نے کروٹ لے لی ہے، مجھ سے منہ پھیر لیا ہے۔ اب میں تمہارا چہرہ نہیں دیکھ پا رہا۔ چاندنی دل فریب نہیں رہی، ہوا اپنی مستی کھونے لگی ہے۔ سفید جالی کا وہ پردہ اب تم تک پہنچنے کی جد و جہد میں تھکنے لگا ہے۔ رات گزر گئی ہے اور میں طٰہٰ عبداللہ آج بھی خالی کینوس لیے بیٹھا رہ گیا ہوں۔ یہ میری ہر رات کی کہانی ہے۔ کوئی طٰہٰ عبداللہ جیسی قسمت لے کر نہ آئے، اور آئے تو اس میں حسن جہاں نہ آئے، جو نہ اس کے ساتھ جی سکے نہ اس کے بغیر۔ تمہارا مجرم، تمہارا طٰہٰ۔ قلب مومن نے سر اٹھا کر عبداللہ کو دیکھا تھا۔ وہ اس کی طرف متوجہ نہیں تھے، اس صندوقچی کے اندر موجود خطوں کو نمناک آنکھوں سے دیکھ رہے تھے۔ یہ سارے خط وہ ہیں جن کا جواب نہیں دیا میں نے، کچھ پڑھ کے کچھ بغیر پڑھے رکھ دیے۔ جن خطوں کے جواب نہیں ملتے وہ زندگیاں بدل دیتے ہیں، لکھنے والی کی بھی اور اس کی بھی جس کے نام لکھے گئے ہو۔ عبداللہ اب لرزتے ہاتھوں سے ان خطوں کو چھو رہے تھے، اتنی نرمی سے، یوں جیسے انہیں ڈر ہو وہ ان کے ہاتھوں میں تتلی کے پروں کی طرح بکھر جائیں گے۔ آؤ قلب مومن، تمہیں تمہارے باپ کی کہانی سناتا ہوں، اپنی اور تمہارے باپ کی۔ میں تمہیں بتاتا ہوں غرور کے ایک لمحے نے میرے ساتھ کیا کیا تھا۔ وہ اس کے سامنے میز کی دوسری طرف ایک سٹول پر بیٹھ گئے تھے، کسی بت کی طرح ان کے چہرے کی جھریاں اس لیمپ کی روشنی میں یکدم سینکڑوں سے ہزاروں اور ہزاروں سے لاکھوں میں تبدیل ہو گئی تھیں، جو ان کے سر پر اس میز کے اوپر لٹک رہا تھا۔ ایک پرانے قصہ گو کی طرح وہ ماضی میں ڈوبے ہوئے سامنے والے کو بھی وہیں لے جانے کی کوشش کر رہے تھے۔ قلب مومن اب ان کے بالمقابل بیٹھا پلکیں جھپکائے بغیر اس چہرے کو دیکھ رہا تھا جسے وہ کبھی کسی غلطی کی توقع نہیں کرتا تھا۔ گناہ تو بہت دور کی بات تھی۔ وہ رات کے پچھلے پہر ان کے گھر کے صحن کے بیچوں بیچ اپنے سفید لباس، سیاہ لمبی ٹوپی اور سیاہ چوغا نما چادر میں ملبوس گھومتا جا رہا تھا، گھومتا ہی چلا جا رہا تھا۔ نظر تھی کہ اس پر ٹھہر ہی نہیں رہی تھی، صرف چاندنی تھی جو اس پر رات کے اس پچھلے پہر اتر بھی رہی تھی اور ٹھہر بھی رہی تھی۔ اپنے بائیں پیر پر پھرکی کی طرح گھومتا بائیں ہاتھ کی ہتھیلی کو زمین کی طرف جھکائے، دائیں ہاتھ کی ہتھیلی آسمان کی طرف اٹھائے، طٰہٰ عبداللہ کہیں اور ہی پہنچا ہوا تھا۔ برآمدے میں کھڑے عبداللہ نے اسے دیکھا تھا اور مسکرا دیے تھے۔ وہ رات کے اس پہر تہجد کے لیے اٹھتے تھے اور وہ رات کے اس پہر سما کر رہا ہوتا تھا۔ ان کے خاندان میں وہ پہلا تھا جو مولانا جلال الدین رومی کے ان مریدوں میں شامل ہوا تھا جو رقص کرتے ہوئے درویش کہلاتے تھے۔ وہ رقص اللہ سے ان کی محبت کا اظہار تھا، اللہ سے تعلق باندھنے کا ان کا طریقہ۔ گول چکر کاٹتے ہوئے جیسے ان پر حال آ جاتا تھا اور اس حال میں ہی وہ گھومتے جاتے، چکر کاٹتے رہتے، یہاں تک کہ ان کا وجود جیسے دنیا کے جھمیلوں اور زمینی گردش سے کہیں نکل جاتا اور وہ کہیں اور پہنچ جاتے۔ اور جب یہ سما خوانی اور رقص ختم ہوتا
تو وہ رقص کرنے والے درویش جیسے خود کو معرفت کی کسی اور منزل پر پاتے تھے۔ طاہا عبدالعلا رومی کا مداح تھا، اور مداح سے عقیدت مندی اور مریدی کا وہ سفر اس نے بڑی برق رفتاری سے طے کیا تھا، اور عبدالعلا نے نہ اسے روکا تھا اور نہ ہی انہیں کوئی خوف محسوس ہوا تھا کہ خطاطی سے اس کا دھیان ہٹ جائے گا۔ وہ شروع میں سما خانے میں رقص کرنے والے درویشوں کا رقص دیکھنے جایا کرتا تھا، اور پھر وہ ان میں شامل ہو گیا تھا۔ وہ رقص بھی اتنا ہی مشقت طلب کام تھا جتنا محقق انداز میں کی جانے والی خطاطی، جس میں ان کا خاندان مشہور تھا۔ محقق خطاطی کے 6 بنیادی مشکل ترین اور خوبصورت ترین سٹائلز میں سے ایک تھا، اور ایک زمانے میں مملوک خاندان کے دور حکومت میں نہ صرف اس کا طوطی بولتا تھا بلکہ اسے قرآن پاک کے نسخے لکھنے کے لیے بار بار استعمال کیا جاتا تھا۔ عبدالعلا کا خاندان شام سے تعلق رکھتا تھا، اور ان کے آباء و اجداد محقق خطاطی کے لیے پورے عرب میں جانے جاتے تھے۔ محقق خطاطی میں استاد کا درجہ حاصل کرنے والے زیادہ تر لوگ انہی کے خاندان کی مختلف نسلوں میں ایک کے بعد ایک آتے رہے تھے۔ عرب قومیت رکھتے ہوئے ان کے آباء و اجداد شام سے ہجرت کرتے ہوئے مملوک خاندان کے دور حکومت میں ان بہت سے ملکوں میں ہجرت کرتے رہے جہاں 1205 سے 1505 میں مملوک خاندان حکومت کرتا رہا، اور ان کے آباء و اجداد میں سے ہی کچھ کو الحمراء کے محلات اور قرطبہ کی مساجد میں مور سلطنت کے زمانے میں خطاطی کرنے کا موقع ملا۔ اسپین میں مسلمانوں کی سلطنت کے زوال کے بعد ان کے آباء و اجداد ترکی آ کر بسے تھے، اور ترکی میں اس وقت سلطنت عثمانیہ نے خطاطی کے نسخ اور تالوت سٹائلز کو فروغ دینا شروع کر دیا تھا۔ محقق آہستہ آہستہ اپنا مقام کھونے لگا، اور اس سے منسلک افراد اور خاندانوں میں ہونے والی کمی نے جیسے اسے متروک کر دینے میں کلیدی کردار ادا کیا تھا۔ مگر عبدالعلا کے دادا اور باپ ان حالات میں بھی محقق خطاطی ہی کرتے رہے، اور یہ پہچان اب کئی نسلوں سے عبدالعلا کے ساتھ چل رہی تھی۔ وہ محقق خطاطی کے اب زندہ رہ جانے والے واحد استاد تھے، اور یہی اثاثہ اب وہ اپنے اکلوتے بیٹے طاہا کو سونپ رہے تھے، جو بچپن سے ان کے ساتھ خطاطی کرتا آ رہا تھا اور اپنے کام میں اپنی عمر سے زیادہ مہارت اور کمال رکھتا تھا۔ اس رقص نے بھی نہ اس کی توجہ کو خطاطی سے ہٹایا تھا نہ بھٹکایا تھا۔ اسے رقص کی حالت میں دیکھتے ہوئے عبدالعلا بہت دیر تک اسی طرح کھڑے رہے تھے، یہاں تک کہ وہ گھومتے گھومتے رک گیا تھا، اور جب وہ رک گیا تو اس نے سر اٹھا کر عبدالعلا کو دیکھا۔ وہ پسینے سے شرابور تھا سر سے پیر تک۔ وہ عبدالعلا کو دیکھ کر مسکرایا تھا، وہ بھی جواباً مسکرائے۔ آپ کل میری پرفارمنس دیکھنے آئیں گے؟ اس نے برآمدے کی طرف بڑھتے ہوئے عبدالعلا سے پوچھا۔ وہ وہاں پڑا ہوا وہ کیسٹ پلیئر بند کر رہا تھا جس میں چلنے والے میوزک پر وہ رقص کر رہا تھا۔ دیکھ تو لی تمہاری پرفارمنس، بہت خوبصورت۔ عبدالعلا نے دونوں ہاتھوں سے داد دینے والے انداز میں اس کے لیے تالی بجائی۔ آپ نے سٹیج پر بھی لوگوں کے سامنے میری پرفارمنس نہیں دیکھی؟ وہ بھی تو دیکھیں بابا، طاہا نے ان کے پاس آتے ہوئے بڑے شوق سے کہا تھا۔ عبدالعلا نے اپنے دراز قد تیکھے نئے نقش والے بیٹے کو دیکھا، انہیں اپنی بیوی کی یاد آئی۔ لوگوں کے لیے تھوڑی ناچتے ہو تم طاہا، تم تو اللہ کے لیے ناچتے ہو، اس کی محبت، اس کے عشق میں دیکھوں نہ دیکھوں، لوگ دیکھیں نہ دیکھیں، کیا فرق پڑتا ہے؟ انہوں نے اس سے کہا تھا۔ وہ دونوں اب ساتھ چلتے ہوئے گھر کے اندر والے حصے میں آ گئے تھے۔ لوگوں کے لیے تو نہیں ناچ رہا بابا، میں تو اپنے ملک کی نمائندگی کر رہا ہوں، فیسٹیول ہے، دوسرے ملکوں سے بھی لوگ آ کر پرفارم کر رہے ہیں، میں بھی اپنے ملک کے لیے پرفارم کر رہا ہوں، سب انتظار میں ہیں میری پرفارمنس دیکھنے کے لیے۔ نیوز پیپرز نے آج اتنی بڑی بڑی خبریں لگائی ہیں، اس نے بڑے فخریہ انداز میں کہا تھا۔ شہرت ہنر کو دیمک کی طرح کھانے لگتی ہے، پتہ بھی نہیں چلتا، کیا ضرورت ہے تمہیں اس سب کی؟ عبدالعلا نے مدھم آواز میں
जैसे उसे उस रास्ते के नशेब व फराज से डराया था जहां वो पांव रख रहा था। मेरी किस्मत में है शोहरत बाबा, आपकी तरह खामोशी से इस घर में बैठकर खत्ताती करना मेरा मुकद्दर नहीं है। मैं चाहूं भी तो बच नहीं सकता। वो मुस्कुराते हुए बाप से कह रहा था। वो मुस्कुरा दिए थे। ताहा से बहस नहीं करते थे वो, उसके सामने कमजोर पड़ते थे वो। अपनी बीवी की वफात के बाद उन्होंने उसे अकेले ही पाला था और अब इस उम्र में वो उसके लिए बाप से ज्यादा मां बनकर रह गए थे। नर्म दिल, मुत्तफिक, मेहरबान, डरने वाले। तुम्हारी नुमाइश सर पर खड़ी है और तुम्हारा शाहकार अभी भी मुकम्मल नहीं हुआ। अब्दुल अला ने उसके कमरे में दाखिल होते हुए वहां कैनवस पर धरी उस खत्ताती की तरफ उसकी तवज्जो मबजूल करवाई जो नामुकम्मल थी। अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्ज़। उस खानदान का हर खत्तात अपनी पहली नुमाइश में खत्ताती करके जरूर रखता था। उस आयत की खत्ताती जैसे वो अजाजा थी, जिसके बाद उस खत्तात को अपना काम नुमाइशों की शक्ल में लोगों के सामने ले आने की इजाजत मिल जाती थी। ताहा अब्दुल अला भी उन दिनों अपनी पहली नुमाइश के लिए खत्ताती कर रहा था और अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्ज़ उसकी वो आखिरी खत्ताती थी जिसके मुकम्मल होने के साथ ही उसका काम पूरा हो जाता। ताहा ने एजल पर धरे उस कैनवस को देखा जहां वो आयत नामुकम्मल हालत में भी खत्ताती करने वाले की मुहारत का मुंह बोलता सबूत बनी हुई थी। कल रात मुकम्मल कर लूंगा इसे बाबा और परसों आपको दिखाऊंगा, लेकिन आप वादा करें मुझसे पूछे बगैर आप इसे नहीं देखेंगे। ताहा ने बाप का हाथ पकड़कर उनसे वादा लिया था और अब्दुल अला ने मुस्कुराकर उससे वादा कर लिया था। ताहा अब्दुल अला को अंदाजा नहीं था वो उस आखिरी खत्ताती को कभी मुकम्मल नहीं करने वाला था, क्योंकि अगली रात उसकी दुनिया में हुस्ने जहां की आमद होने वाली थी। हॉल के उस स्टेज पर इस वक्त स्पॉटलाइट्स की रोशनी में कथक डांस की जो परफॉर्मेंस कर रही थी वो रकासा नहीं, कयामत थी। ऐसी कयामत जो अपनी हशर सामानियों से खुद वाकिफ थी। उसकी आंखें, उसके होंठ, उसकी नाक, उसके जिस्म का लोच, उसकी एक एक अदा हशर सामा थी और स्टेज पर खनक के नृत्य भाव पेश करते हुए उसने सामने हॉल में बैठे हाजरीन को जैसे बांध कर रख दिया था, यूं जैसे वो किसी हिप्नोटिस्ट के ट्रांस में आए हुए स्टेज पर उसकी हर जुम्बिश पर, हर हरकत को फॉलो कर रहे थे। वो आग लगाने आई थी और वो आग लगा रही थी। वो इसी काम के लिए जानी जाती थी, मगर उस शाम वहां बैठे जलने वाले परवानों में ताहा अब्दुल अला भी था, जो इरादतन नहीं इत्तेफाकन उस परफॉर्मेंस को देखने वहां बैठा था। और उससे 1 घंटे की परफॉर्मेंस ने ताहा अब्दुल अला का पूरा वजूद दिल समेत किसी रेशम के कोन की तरह लिपटा लिपटाया हुस्न जहां का कर दिया था। वो उसकी खूबसूरती, रक्स, जिस्म पता नहीं किस चीज की जद में आकर गर्दिश में आया था और हुस्न जहां को स्टेज पर थिरकते न ताहा अब्दुल अला का पता था न परवाह। वो 80 की दिहाई की पाकिस्तान की सबसे बेहतरीन रकासा अदाकारा थी। हुकूमत पाकिस्तान के एक सकाफती ताइफे का हिस्सा बनकर उस फेस्टिवल में आई थी और स्टेज परफॉर्म करके मेला लूटना उसके बाएं हाथ का खेल था। बैक स्टेज पर खड़ा सुल्तान कुर्बान जाने वाली नजरों से स्टेज पर अपनी मलका का राज देख रहा था और उस राज के नतीजे में सामने बैठी ऑडियंस गुलामी भी और वो सुल्तान के लिए भी रोज का मामूल था। हुस्ने जहां ये ना करती तो कौन करता, कोई था ही नहीं उसके सामने ठहरने वाला। वो रक्स करते हुए रुकी थी और जैसे उसने कायनात की जुम्बिश को लुगा में डाल दी थी। हॉल अब तालियों से गूंज उठा था, 1, 2, 3, 4 और फिर तालियों का सैलाब। उसने जहां अपनी दिलनशी मुस्कुराहट और दिलरुबा अंदाज के साथ झुककर उनका शुक्रिया अदा करते हुए अब बैक स्टेज आ रही थी
और तब सुल्तान से उसकी आंखें मिली थी। दोनों एक दूसरे को देखकर मुस्कुराए। सबके चिराग बुझा आई हैं आप। सुल्तान ने उसके करीब आते ही कहा। वो जवाबन हंसी। मुझे लगा कि तुम कहोगे कि आग लगाई है। आग बुझाने का काम तो किया ही नहीं कभी हुस्न जहां ने। उसने उसके साथ चलते हुए बेहद मानी खेज अंदाज में कहा था। क्या वारू मैं। सुल्तान ने बेख्तियार उसकी बलाएं ली। उसका फूले हुए सांस से हो जाने वाला सुर्ख चेहरा और सुर्ख लिबास उस वक्त हम रंग थे, सरतपा शोला जवाला। अपना आप हुस्न जहां ने साथ चलते हुए जैसे उसे छेड़ा। वो तो कब का वार दिया। सुल्तान ने बेसाख्ता उसके अकब में चलते हुए अनाउंसमेंट के उस शोर में कहा जो अब अगले परफॉर्मर को मुतारफ करवाने के लिए की जा रही थी। वो वहां हुस्न जहां की पहली परफॉर्मेंस थी और अगले दिन उसे दूसरी परफॉर्मेंस देनी थी और उसके बाद 3-4 दिन के वक्फे के बाद तीसरी परफॉर्मेंस और फिर वो पाकिस्तान लौट जाते। मगर उस दिन सुल्तान की परफॉर्मेंस के दौरान आंखें फड़कने लगी थी और उसकी आंख जब फड़कती थी हुस्न जहां को नजर लगती थी और कोई ना कोई मसला जरूर होता उसकी परफॉर्मेंस के दरमियान। मगर उस दिन सुल्तान के मुतफक्किर होने और आंख के मुसलसल फड़कने के बावजूद कोई मसला नहीं हुआ था। अब वो परफॉर्मेंस खत्म करके वापस आई थी तो जैसे सुल्तान को करार आया था। शायद वहम ही करता रहता हूं मैं। हुस्न जहां के साथ मेकअप रूम की तरफ जाते हुए सुल्तान ने अपने सारे अंदेशों को झटक दिया। नजर हुस्न जहां को बहुत बार लगी थी मगर नजर में वो पहली बार आई थी। वो रात के पिछले पहर उसके कमरे में उसे कॉफी देने आए थे। वो उस पहर पेंट कर रहा होता था या रक्स और यही वक्त अब्दुल अला के काम का भी था। दरवाजा बजाकर वो अंदर दाखिल हुए थे। ताहा कमरे में नहीं था मगर जो चीज उन्होंने कमरे में दाखिल होते हुए देखी थी उसने उन्हें लर्जा दिया था। एजल पर धरे कैनवस में एक नाचती हुई औरत का वजूद, उसका सुर्ख हवा में लहराता हुआ फ्रॉक और उसके जिस्म के नशीबो फराज। वो जैसे स्टेज से परफॉर्म करते हुए सीधा उस कैनवस पर उतर आई थी। अब्दुल अला को यकीन नहीं आया था कि वो ताहा का कैनवस था। उन्हें लगा उन्हें गलती लगी होगी, वो किसी और का कैनवस उठा लाया होगा। वो कांपते हुए आगे बढ़े थे और उन्होंने उस कैनवस के बिलमुकाबिल वो दूसरा कैनवस भी देख लिया था जिस पर उसकी वो अल्लाहु नूर समावाति वल अर्ज वाली खत्ताती अभी भी नामुकम्मल थी। वहीं थी जहां वो 2 रातें पहले थी और उस दूसरे कैनवस पर बने हुए वजूद में लगे हुए सारे रंग अभी गीले और ताजा थे, रोशनी में चमक रहे थे, यूं जैसे वो अभी अभी ही उन्हें बनाता हुआ गया था। वो ताहा अब्दुल अला ही का पैलेट था, उसी के स्ट्रोक थे, उसी का काम था। मगर उस आयत को पेंट करते करते वो उस औरत के जिस्म को उस कैनवस पर किस तरह ले आया था, अब्दुल अला को यह समझ नहीं आ रही थी। बाबा खुनके की आवाज पर वो पलटे थे। ताहा कमरे में आया था और बाप को वहां खड़ा देखकर यकीनन उसके पैरों के नीचे से जमीन वैसे ही सिरकी होगी जैसे उस तस्वीर को देखकर अब्दुल अला के पैरों के नीचे से। तुम अल्लाह की सनाई करते हुए किसी का हुस्न पेंट करने बैठ गए ताहा। उनकी आवाज और सवाल में जो जलाल था वो ताहा अब्दुल अला के लिए नया था। बाप का गुस्सा तो उसने कभी देखा ही नहीं था और अब देखा था तो गुंग हो गया था। ये तुम्हारा शाकार होता अल्लाहु नूर समावाति वल अर्ज, ये नहीं। उन्होंने बारी बारी दोनों कैनवसों की तरफ इशारा किया था बेहद गजबनाक अंदाज में। तुम अल्लाह की आयत की खत्ताती करते करते उसे अधूरा छोड़कर इस औरत का जिस्म और चेहरा बनाने बैठ गए। उनकी आवाज में अब गम था। उस खानदान में पहली बार हुआ था कि कोई खत्तात किसी औरत को पेंट करने लगा और वो भी उन्हीं का बेटा। गलती हो गई बाबा,
تو آہا نے بے ساختہ ان سے کہا۔ عبداللہ نے بات کاٹ دی۔ گناہ کہتے ہیں اسے، غلطی نہیں۔ آپ سے معافی مانگوں یا اللہ سے؟ اس نے جواباً کہا تھا۔ وہ اس کی بات پر اس کا چہرہ دیکھنے لگے۔ طٰہٰ، ہم خطاطوں کے قبیلے سے ہیں، وہ بھی اس خطاطی سے جو قرآن پاک کے نسخے لکھنے کے لیے کی جاتی ہے۔ محقق والے ہیں ہم، ہمارے یہ ہاتھ، ان کا ہنر امانت ہے اللہ کی، اور اللہ اپنی امانت میں خیانت برداشت نہیں کرتا۔ وہ اب نرم پڑتے ہوئے اسے سمجھا رہے تھے۔ کون ہے یہ؟ انہوں نے اس سے پوچھا۔ حسن جہاں، طٰہٰ نے بے اختیار کہا۔ عبداللہ تضحیک آمیز انداز میں ہنسے۔ کچھ بھی نہیں ہے حسن جہاں، چہرہ ہے، چہرے بگڑ جاتے ہیں، جسم ہے، جسم ڈھل جاتے ہیں، جو فنا ہو جائے وہ کہاں کی حسن جہاں۔ وہ اس سے کہتے ہوئے کمرے سے باہر چلے گئے تھے۔ بہت بڑی غلطی تھی جو ان کے بیٹے نے کی تھی، مگر عبداللہ کو یقین تھا وہ پہلی اور آخری غلطی تھی، کیونکہ وہ پچھتا رہا تھا، یا کم از کم انہیں یہی لگا تھا۔ ان کا اندازہ غلط تھا کہ انہوں نے حسن جہاں کی حقیقت بتا دی تھی طٰہٰ کو۔ وہ حسن جہاں کا عشق تھا، گمراہ کیے بغیر کیسے ختم ہوتا؟ وہ ناشتے کی میز پر اخبار لیے بیٹھے تھے۔ صفحے پلٹتے ان کی نظر اس کلچرل فیسٹیول کے حوالے سے فیچر پر گئی تھی جس میں طٰہٰ پرفارم کر رہا تھا، اور وہ خبر نہیں تھی جس پر وہ رکے تھے۔ وہ طٰہٰ کے ساتھ ایک رقص کرتی لڑکی کی تصویر تھی جس پر وہ ٹھہر گئے تھے۔ ان دونوں کی بہت بڑی بڑی تصاویر برابر میں لگی ہوئی تھی، اور عبداللہ نے ایک نظر میں ہی حسن جہاں کا چہرہ پہچان لیا تھا۔ وہ وہی چہرہ تھا جو اس کینوس پر پہلی بار ان کے بیٹے نے بنایا تھا۔ السلام علیکم بابا، اخبار میں میری پرفارمنس کے بارے میں خبر آئی؟ طٰہٰ کمرے میں داخل ہوتے ہوئے ناشتہ کرنے کے لیے بیٹھ رہا تھا اور ساتھ ہی ان سے پوچھ رہا تھا۔ عبداللہ نے کچھ کہے بغیر اخبار کا وہ صفحہ اس کے سامنے رکھ دیا تھا۔ طٰہٰ نے اخبار کے اس صفحے پر ان تصویروں پر نظر ڈالی، پھر باپ کو دیکھا۔ یہی ہے حسن جہاں؟ عبداللہ چائے کپ میں اونڈیلتے ہوئے اس سے پوچھ رہے تھے۔ طٰہٰ نے سر ہلایا۔ تم روز مل رہے ہو اس سے؟ عبداللہ نے عجیب انداز میں پوچھا۔ وہ خاموش رہا۔ لمبی خاموشی کے بعد اس نے باپ سے کہا، بابا میں اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ انہیں لگا وہ ان سے مذاق کر رہا تھا۔ 7 دن کے اس فیسٹیول کا یہ نتیجہ کیسے ہو سکتا تھا؟ وہ بہت اچھی لڑکی ہے، اس نے جیسے باپ کو یقین دلانے کی کوشش کی۔ اس اچھی لڑکی کی وجہ سے پہلی بار تم نے کینوس پر عورت کا جسم پینٹ کیا، یہ اچھائی ہے اس کی۔ عبداللہ کے لہجے میں تحقیر تھی۔ آپ ایک بار حسن جہاں سے ملیں، آپ کا دل بدل جائے گا۔ عبداللہ نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا، نہیں بدلے گا، لیکن تم اگر اس سے شادی کر لو گے تو تم بدل جاؤ گے۔ تم پہلے ہی بدل گئے ہو۔ نہیں بابا، میں نہیں بدلا، میں آج بھی وہی طٰہٰ ہوں، وہی خطاط ہوگے نہیں طٰہٰ۔ اسے چھوڑ دو، تم اس کے لیے نہیں بنے۔ بابا میں اسے چھوڑ نہیں سکتا۔ میں کہوں تب بھی نہیں؟ عبداللہ کو جھٹکا لگا تھا۔ مجھ سے یہ سوال نہ کریں، مشکل میں نہ ڈالیں مجھے، وہ گڑ گڑایا تھا۔ مشکل ہے یا آسانی، تمہیں باپ اور حسن جہاں میں سے کسی ایک کو چننا ہے۔ وہ ناشتہ چھوڑ کر اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ بابا، طٰہٰ نے انہیں پکارا۔ وہ نہیں رکے، دل پارا پارا کر دیا تھا اس نے ان کا۔ یہ آزمائش کیوں آن کھڑی ہوئی تھی ان کے سامنے؟ عبداللہ کو سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ اس رات وہ اللہ کے سامنے گڑ گڑا کر روتے رہے، اے میرے رب، مجھے اس آزمائش میں نہ ڈالنا۔ صدیوں سے میرا خاندان تیری کبریائی بیان کرنے والوں میں سے رہا ہے، یہی پہچان ہے ہماری۔
इस सिलसिले को खत्म न करना। ऐ मेरे रब, ताहा के दिल से हुस्न जहां को निकाल दे। वो 7 दिन में उसके दिल पर काबिज हुई है, तू चाहे तो 7 सांसों में उसे उसके दिल से निकाल दे। ताहा अब्दुल अला के हुनर को सिर्फ अपने लिए रख, उसके दिल से दुनिया निकाल दे, हुस्न जहां भी निकाल दे। वो रोते गिड़गिड़ाते रहे थे। उन्हें लग रहा था हुस्न जहां उनसे ताहा नहीं छीनेगी, वो ताहा से वो हुनर छीन लेगी जो उनके खानदानों का नस्लों से असासा था। जो औरत उसे आयात की खताती से अपनी तस्वीरों पर ले आई थी, वो और क्या ना करती। हुस्न जहां के लिए उस लम्हे उनके दिल का मैल सिर्फ इसी वजह से था। बाद में वो और वजह से बढ़ा था। सफेद चादर में सर तपा छुपी ताहा के साथ उस शाम उनके घर की दहलीज पर कौन खड़ा था? वो अब्दुल अला बगैर बताए भी जान गए थे। वो जिस आजमाइश से बचने के लिए रात भर रोते रहे थे, वो अगले दिन चलकर उनके घर आ गई थी। ताहा उनके घर उसे यूं लाया था जैसे वो घर अब्दुल अला का नहीं, हुस्न जहां का था। हाथ पकड़कर मलिका की तरह और अब्दुल अला अंदर अपने कमरे में चले गए थे। जिंदगी में उन्हें ऐसा गुस्सा कभी नहीं आया था। बाबा, ये हुस्न जहां है, आपसे मिलना चाहती थी। ताहा उसे बड़े कमरे में ही छोड़कर अंदर उनके कमरे में आया था। तुम क्यों लाए हो इसे? या तुम मुझे यह बताना चाहते हो कि तुमने बाप और हुस्न जहां में से हुस्न जहां का इंतखाब कर लिया? वो उस पर बरस पड़े थे। सफेद चादर में लिपटी हुस्न जहां का चेहरा भी सफेद पड़ा था। खुले दरवाजे से वो उस कमरे में खड़े रहकर भी दूसरे कमरे में मौजूद उन दोनों को देख और सुन रही थी। सारी जिंदगी आपने कभी मुझसे इस तरह बात नहीं की, अब क्यों कर रहे हैं बाबा? ऐसा क्या कर बैठा हूं मैं? ताहा ने तड़प कर बाप से कहा था। तुमने मेरे खानदान के असासे और अगली नस्ल को दांव पर लगा दिया है। तुम्हारे हाथ अब अल्लाह का नाम नहीं लिखेंगे, इस औरत की खूबसूरती पेंट करेंगे। वो शैतान है, तुम्हें वरगलाने आई है, तुम्हें गुमराह करके यहां से ले जाएगी। अब्दुल अला ने उसकी तरफ इशारा किया था। उसने जहां खड़े खड़े रेत बनी थी। वो हुस्न जहां है, उसे अल्लाह मेरी तरफ लाया है, अल्लाह ने उसे यहां बसाया है। ताहा ने अपने दिल पर हाथ रखते हुए अब्दुल अला से कहा था, यहां नफ्स है, अल्लाह नहीं है। अब्दुल अला ने उसके सीने पर हाथ लगाते हुए तहकीर आमेज अंदाज में कहा, जो चाहे कह ले। वो वैसा ही खड़ा रहा था। पता है क्या पेंट करते थे? क्या बनाने लगे हो? एक औरत का चेहरा, जिस्म, आंखें, होंठ। हमारे खानदान की 7 नस्लों में अल्लाह के जमाल के अलावा किसी और के जमाल की बात नहीं की किसी ने। और तुम ताहा, तुम कहां से कहां आ गए? अभी भी वक्त है, पलट आओ, ना जाओ, उधर गुमराही है। वो अब उसे समझाने की आखिरी कोशिश कर रहे थे। वहां मोहब्बत है, गुमराही नहीं। उसने इसरार किया था। फरेब है, अब्दुल अला ने कहा। उसके अलावा कुछ नजर नहीं आता मुझे। तो फिर अंधा कर लो अपने आप को। वो बेरहमी से बोले थे। वो आंखों से जाएगी तो दिल में आ जाएगी, दिल से जाएगी तो शाहरग में खून के साथ दौड़ने लगेगी। वो यहां यहां हर जगह है बाबा, मैं कहां कहां से हटाऊं उसे? वो बेबसी से अपने दिल, हलक, कनपटियों को छूते हुए कह रहा था, यहां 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 हर जगह सिर्फ अल्लाह हो सकता है और कोई नहीं। अब्दुल अला ने उसके सीने, हलक, सर को छुआ था। प्यार हो सकता है, ताहा ने जिद की थी। प्यार को जवाल है, कमाल भी तो उसी को है। वो जिद पर उतरा हुआ था और हुस्न जहां कमरे के खुले दरवाजे से बाप बेटे को एक दूसरे के मुकाबल देख रही थी। एक ने उसे खाक बनाकर उड़ा दिया था, दूसरा ताज बनाकर सजाने पर बजिद था। जो हाथ अल्लाह के लिए चुने गए हैं,
उनसे किसी इंसान का जमाल तख्लीक मत करना ताहा। अल्लाह ये हुनर तुम्हारे हाथों से छीन लेगा। आप गलत कह रहे हैं, इतने सालों से खताती कर रहा हूं मैं। उसका चेहरा बना दिया तो क्या अल्लाह का नाम लिखने के काबिल नहीं रहूंगा? वो बाप से बहस कर रहा था। वो वाहिद है, शराकत कबूल नहीं करता। तुम्हारे हाथ किसी और का हुस्न सिराहेंगे तो वो उस हुस्न को खत्म कर देगा। जो बद्दुआ देनी है मुझे दे बाबा, हुस्न जहां को नहीं। अल्लाह ने उसकी मोहब्बत डाली है मेरे दिल में, अल्लाह ही निकाल सकता है, आप नहीं निकाल सकते। वो खफगी से कह रहा था। मैं आपका घर छोड़कर जा रहा हूं, मगर उसको छोड़ नहीं सकता। वो कहते हुए दूसरे कमरे में जाने लगा था। अल्लाह तो निकाल सकता है ना तुम्हारे दिल से उसकी मोहब्बत। मैं अल्लाह से दुआ करूंगा वो निकाल दे उसे तुम्हारे दिल से। अब्दुल अला ने जाते हुए ताहा से कहा था। वो रुका, पलटा। उसने अब्दुल अला को देखा, फिर कुछ कहे बगैर चला गया। अब्दुल अला ने उसे और हुस्न जहां को उस कमरे से जाते देखा था। वो हुस्न जहां उनका आखिरी एहसासा ले गई थी। जिंदगी में पहली बार अब्दुल अला ने किसी से नफरत की, किसी को बद्दुआ दी। वो खत्तात थे, उनकी बद्दुआ हुस्न जहां को कैसे न लगती। रात कितनी ढली थी, कितनी रह गई थी। वक्त रुका हुआ था या थमा हुआ था। कल्बे मोमिन को इसका अंदाजा नहीं था, और उसका अंदाजा शायद अब्दुल अला को भी नहीं था। वो आखिरी बार था जब मैंने ताहा को जिंदा देखा। फिर उसके बाद उसको जिंदा तो क्या, मरा हुआ भी नहीं देखा था मैंने। अब्दुल अला की आवाज गम से चीख रही थी। इतने सालों बाद भी वो शायद वहीं खड़े थे। उस घर में आज भी शायद वही लम्हा था, ताहा के छोड़ जाने का लम्हा। 1 महीने के बाद उसका लिखा हुआ एक खत मिला था मुझे, जिसमें बस एक जुमला लिखा हुआ था, बाबा मुझे माफ कर दे। मैंने खत को फाड़ दिया था। फिर हर महीने उसका खत आता, इसी एक जुमले के साथ। अब मैं खतों को फाड़ता नहीं था, उन्हें बगैर पढ़े रखता जाता था, और अगर कभी खोल कर पढ़ भी लेता तो दोबारा कभी ना पढ़ता। वो उसे अपना पछतावा अपना रंज लफ्जों में पिरो कर सुना रहे थे। वो उनका चेहरा देखते हुए उस दास्तान में उन्हें आज भी मनफी किरदार मानने पर तैयार नहीं था। उनके इस पछतावे के बावजूद, इस एतराफ के बाद भी, बस एक तुम्हारी पैदाइश की खबर थी, जिस खत को मैं खोल कर फिर रख नहीं सका। दिल मोम होना शुरू हो गया था मेरा। वो अजीब दिल गिरफ्ता अंदाज में हंसे। खत्तातों के खानदान में अगला खत्तात आ गया था, चाहे वो हुस्न जहां का बेटा ही था। मैं अब ताहा के खतों का इंतजार भी करने लगा था, तुम्हारे बारे में जानने के लिए, और उसे माफ करने के बारे में सोचना भी शुरू कर दिया था मैंने। हर रोज रात को मैं उसे खत लिखने के लिए कागज लेकर बैठता, और कागज पर हुस्न जहां आ जाती, और मेरा दिल फिर से पत्थर बन जाता। सारे लफ्ज फिर से गायब हो जाते। 3 साल बाद ताहा के खत आना बंद हो गए। मैं बेचैन हुआ। फिर कुछ महीनों के बाद मैंने उसे खत लिखा। वो खत वैसे ही वापस आ गया था। उस पते पर अब ताहा नहीं रहता था। मुझे लगा मैंने उसे फिर से खो दिया। सारी सारी रात बैठकर मैं अल्लाह से माफी मांगता रहता था। उससे पूछता था कि मेरा दिल पत्थर का क्यों हुआ, अपने खून से ऐसी बेअतनाई बरतने के काबिल कैसे हुआ मैं, हुस्न जहां को ऐसा हकीर समझने की जुर्रत कैसे हुई मुझे। मैं सही था या गलत? सही था तो सजा क्यों काट रहा था? गलत था तो मुझे अपनी गलती का वक्त पर एहसास क्यों नहीं हुआ? कल्बे मोमिन ने उस बूढ़े खत्तात के गालों पर आंसू फैलते देखे। 8 साल इसी तरह गुजर गए थे। फिर एक दिन हुस्न जहां की तरफ से भेजा हुआ पार्सल मिला। अल्लाह के नाम लिखे हुए तुम्हारे खत थे, और उन्हीं खतों के साथ हुस्न जहां का भी एक खत था। ताहा के नाम था वो समझ रही थी वो मेरे पास है। वो उसे बहुत पहले छोड़कर चला गया था। अपनी आना, जिद सब छोड़कर भाग गया था। सब छोड़कर भाग गया था मैं तुम लोगों के पास।
اللہ نے مجھے ایک موقع اور دیا تھا اپنی غلطی کو سدھارنے کا. میں اس بار کھونا نہیں چاہتا تھا یہ موقع، مگر دیر ہو گئی تھی. طاہا تمہاری ماں سے ناراض ہو کر گھر چھوڑ گیا تھا ایک دوست کے پاس، اور ایک ایکسیڈنٹ میں وہ مر گیا. نہ میرا پتہ اس دوست کے پاس تھا نہ تم لوگوں کا. اس نے دفن کر دیا تھا اسے. کوئی چیز مومن کی آنکھوں میں چبھی تھی اور پھر اس کی آنکھیں دھندلائی تھی. وہ اپنے بچپن کے اس لمحے کے بارے میں سننا نہیں چاہتا تھا. وہ قصہ خاص سے کہنا چاہتا تھا کہ وہ وہیں رک جائے، مگر غم میں ڈوبے اس بوڑھے شخص کو وہ کیا کہتا، کس طرح کہتا. تم نہ ہوتے قلب مومن تو میں طاہا کے غم سے مر جاتا. تمہارے وجود نے زندہ رکھا مجھے. تم کو تو طاہا ہی سمجھ کر دوبارہ پالا میں نے. تم کو کیسے روکتا کسی چیز سے؟ جو تم نے کرنا چاہا میں نے کرنے دیا. تم بورڈنگ میں جانا چاہتے تھے، میں نے جانے دیا. فلم میکنگ پڑھنا چاہتے تھے، میں نے امریکہ میں بھیج دیا. تمہیں تو روکنے اور روکنے کا حوصلہ ہی نہیں تھا عبداللہ میں. لیکن اب جب عمر کی اس آخری سیڑھی پر آ کھڑا ہوا ہوں تو تم سے یہ سب کہنے پر مجبور ہو گیا ہوں. وہ رک گئے تھے، اپنے آنسو صاف کر رہے تھے. قلب مومن نے بھی اپنے آنسو صاف کیے تھے. وہ کچھ پوچھنا چاہتا تھا مگر بولتا تو اس کی آواز لرزتی، پھر وہ ٹوٹ جاتا. وہ ساری عمر دادا کے سامنے نہیں رویا تھا. جو بھی آنسو تھے بچپن میں بہائے تھے اس نے، جوانی میں نہیں. اور وہ اب اپنا بچپن ان کے سامنے دہرانا نہیں چاہتا تھا. میں ضد نہ کرتا تو شادی ہو جاتی دونوں کی. میرے پاس ہوتے دونوں، اچھی زندگی گزار رہے ہوتے. اس کو شادی سے نہ روکتا، بس حسن جہاں کی تصویریں بنانے سے روک دیتا. میں یہ کر لیتا یا وہ کر لیتا. بس کئی سال اسی میں گزار دیے میں نے. کس بات پر بابا ناراض ہو کر گھر چھوڑ گئے تھے؟ ممی نے بتایا تھا کبھی آپ کو؟ وہ اس کے سوال پر قلب مومن کا چہرہ دیکھنے لگے تھے. تم تو تھے ان کے ساتھ، تم کو یاد نہیں؟ عبداللہ نے جواباً اس سے پوچھا تھا. نہیں. وہ اس کا چہرہ دیکھتے رہے. پھر انہوں نے کہا پھر رہنے دو. بعض چیزوں کا علم نہ ہونا بہتر ہوتا ہے. انہوں نے مدھم آواز میں کہا تھا. پھر اٹھ کھڑے ہوئے تھے. دادا، اس نے جیسے احتجاج کیا. قلب مومن بوڑھا ہو گیا ہوں میں، بہت کچھ بھول گیا ہوں، بہت کچھ بھول جانا چاہتا ہوں. وہ کمرے سے جاتے ہوئے کہہ رہے تھے. قلب مومن کو ان کی بات پر یقین نہیں آیا تھا. وہ اسے بتانا نہیں چاہتے تھے، بھولے نہیں تھے. اسے یقین تھا. اس نے صندوقچی اور اس میز پر بکھرے ان معافی ناموں کو دیکھا. اس کے باپ کے ہاتھ سے لکھے ہوئے معافی نامے. پچھتاوا تھا جو ان لفظوں سے جھلک رہا تھا. وہ حسن جہاں سے شادی کرنے پر پچھتایا تھا. کاغذ پر لکھے وہ سارے جملے قلب مومن کو جیسے عجیب بھول بھلائیوں میں لے گئے تھے. آپ کچھ نہیں بتائیں گے ابا؟ ہمیشہ خاموشی رہیں گے حسن جہاں کے بارے میں؟ وہ فون پر سلطان کو کرید رہی تھی. کیا بتاؤں؟ سلطان کو پتہ نہیں کیا یاد آیا تھا. حسن جہاں کی زندگی کی کہانی، اس کے عروج کی کہانیاں سناتے رہے ہیں. اس کے زوال کی داستان بھی سنا دیں مجھے. پیار زوال لایا تو کس کا پیار؟ محبوب نے بے وفائی کی تو کیوں؟ وفا کی تو کیسے؟ مومنہ اسے کرید رہی تھی. زندگی میں پہلی بار اسے حسن جہاں کی داستان سننے میں دلچسپی ہوئی تھی. ذکر تو اس نے ساری زندگی سنا تھا. سلطان نے فون بند کر دیا. وہ جانتا تھا مومنہ دوبارہ کال کرے گی. اس نے کال نہیں کی تھی. وہ پردہ جو وہ رکھنا چاہتا تھا ایک بار پھر پڑا رہ گیا تھا. مگر مومنہ کے سوالوں نے سلطان کو بےقل کر دیا تھا. اپنے کمرے میں پرانی لکڑی کی الماری سے وہ ڈھونڈ ڈھونڈ کر وہ ڈبہ نکال لایا تھا جسے اس بار کئی سالوں بعد نکالا تھا. جہانگیر کی بیماری نے جیسے اسے سب کچھ بھلا ہی دیا تھا اتنے سالوں میں، اور ان خطوں کو بھی جو اس ڈبے میں تھے. حسن جہاں کی ٹوٹی پھوٹی لکھائی میں سلطان کے نام لکھے ہوئے وہ خط جنہیں وہ اتنے سالوں سے سینے سے لگائے بلکہ چھپائے بیٹھا تھا. کیا ہوا تھا ابا حسن جہاں کو؟
किसके प्यार में तख्त छोड़ा था उसने अपना। मोमिना की आवाज उसके कानों में लहराई थी। सुल्तान कागज खोलते हुए अजीब से अंदाज में हंसा और बड़बड़ाया, तख्त नहीं, सुल्तान को छोड़ा था हुस्ने जहां ने। कैनवस पर चढ़ा कागज हटाते ही वो लम्हे भर के लिए मुंजमिद हो गई थी। बाजू हवा में फैलाए रक्सा ये उसका अपना वजूद था। उसके सुर्ख कलियोंदार फ्रॉक की एक एक सिलवट उस कैनवस पर थी। वो छूती तो उसका लिबास जैसे उसके हाथ में आ जाता। पल भर के लिए हुस्ने जहां को ऐसा ही लगा था। किसने भेजा है ये? उसने पलटकर सुल्तान से कहा था। वो उस वक्त उसी थिएटर के मेकअप रूम में थे। 2 घंटों बाद उसकी परफॉर्मेंस थी और यहां मेकअप रूम में दाखिल होते ही उस कद आदम कैनवस ने उसका इस्तकबाल किया था। ताहा अब्दुल अला है कोई, डांसर और खत्तात है, उसने भेजी है आपके लिए, सुल्तान ने उसे बताया। उसने मुझे कब देखा? वो शुशदर उस तस्वीर में अपने चेहरे के खदोखाल देख रही थी। अपनी गुंधी चुटिया के बाल और उसमें पिरोया सफेद मोतिया, गले में पड़ा वो तावीज और उसकी स्याह डोर। कल देखा होगा परफॉर्म करते। सुल्तान को समझ नहीं आई वो किस बात पर हैरान हो रही थी। एक रात में बना दी उसने तस्वीर। उसने जहां को यकीन नहीं आया था। एक रात में तो नहीं बनाई होगी, बन भी कैसे सकती है? पहले से काम कर रहा होगा इस तस्वीर पर। सुल्तान ने हंसकर उसे टाला था। उसने जहां ने पलटकर सुल्तान को देखा और कहा, मगर ये लिबास मेरी कल रात की परफॉर्मेंस का है। ये कहां से देख लिया पहले उसने? सुल्तान लम्हे भर के लिए गुंग हुआ, फिर हंसा। एक रात में तो नहीं बन सकती ये, वो परफॉर्म कर रहा है। आपको इनविटेशन भी भेजा है उसने अपनी परफॉर्मेंस देखने का। देख लें, मिल लें, पूछ लें। उस आखिरी मशवरे पर सुल्तान सारी उम्र पछताया था। वो काम तब तक उससे पूछे बगैर नहीं करती थी। उसने ताहा से मिलने का कहा था और ताहा से मिलने के बाद वो जैसे सुल्तान के मदार से निकल गई थी। ताहा अब्दुल अला स्टेज पर रक्सा था और वो बैक स्टेज खड़ी उसका रक्स देख रही थी। तुर्किश मौसीकी की लय पर ताहा अब्दुल अला के रक्स करते वजूद को उसने जहां पलक झपकाए बगैर देख रही थी। वो उस घूमते वजूद का चेहरा देखने की कोशिश कर रही थी जो उस लंबी टोपी में छुपा हुआ था और जो उसके वजूद की गर्दिश उससे छुपाए हुए थी। और उसके बावजूद उसकी सरशार कर देने वाली गर्दिश ने उसने जहां को अजीब अंदाज में बेखुद किया था। बैक स्टेज खड़े उसने अपने बाजू फैलाते हुए आहिस्ता आहिस्ता चक्कर काटना शुरू कर दिया। सुल्तान घबराया था। हुस्न जहां जी, आपको क्या हो रहा है? उसने उसे रोकना चाहा था, वो रुकी नहीं थी। स्टेज पर सामने ताहा नाच रहा था, बैक स्टेज उसी हालत में हुस्न जहां नाच रही थी। सुल्तान ने उसे कभी इस हालत में नहीं देखा था। वो नशे में नहीं थी मगर थी, पागल नहीं थी मगर लग रही थी। एक ही रिदम, एक ही लय पर 2 इंसानी वजूद बिल्कुल एक ही रफ्तार और बेखुदी में चक्कर काटते जा रहे थे। स्टेज पर सामने ताहा अब्दुल अला और वहां बैक स्टेज पर हुस्न जहां। फिर म्यूजिक बंद हुआ था और सुल्तान ने हुस्न जहां को उसी तरह चकरा कर गिरते देखा। वो घबराया और उसे संभालने के लिए भागा। स्टेज पर उस वक्त ताहा ऑडियंस के सामने झुकते हुए अपनी परफॉर्मेंस पर दाद ले रहा था। इस बात से बेखबर कि वो जिसका आशिक था वो उसका महबूब बन गया था। आप ठीक हैं? हाँ मैं ठीक हूं। क्या हो गया था आपको? आप बताएं, क्या कर दिया है आपने मुझे? वो मेकअप रूम में होश में आने के बाद अजीब बेख्तियारी और बेकरारी के आलम में सुल्तान का हाथ पकड़े बैठी थी और सुल्तान अजीब शौक के आलम में उसको देख रहा था। वो उससे बात कर रही थी मगर सुल्तान को लग रहा था जैसे उसकी आंखों में किसी और का अक्स था। वो उससे नहीं किसी और से बात कर रही थी। आपको क्या हो गया है हुस्न जहां जी? सुल्तान ने उसके हाथ से अपना हाथ छुड़ाया। वो गड़बड़ाई। उसने अपना हाथ देखा, फिर सुल्तान का हाथ, फिर सुल्तान का चेहरा, फिर जैसे वो होश में आई थी। वो कहां है?
उसने सुल्तान से पूछा था। वो कौन? सुल्तान ने अजीब उलझ कर उससे पूछा। उसने जहां के जवाब ने उसके सीने में खंजर घोंपा था। ताहा। ये नाम उसके होंठों पर सांप की तरह लहराया था सुल्तान के लिए। उसने मेरा हाथ पकड़ा हुआ था। वो मेरा हाल पूछ रहा था। वो अजीब अंदाज में अपना हाथ देखते हुए बड़बड़ाई थी। आपका हाथ मैंने पकड़ा था, मैं पूछ रहा था आपका हाल। सुल्तान ने बेकरार होकर उसका हाथ जैसे दोबारा पकड़ा। उसने जहां ने बेयकीनी से उसको देखा, फिर उसके हाथ से अपना हाथ छुड़ाया, फिर काउच से उठ खड़ी हो गई। आपकी परफॉर्मेंस का वक्त हो रहा है, सुल्तान ने उसे याद दिलाया। वो खड़ी उस तस्वीर को देख रही थी जिस पर वो रक्सा थी। फिर आईने के सामने खड़े होकर उसने अपना लिबास दुरुस्त किया और फिर यकदम जैसे उसने आईने में कुछ देखा था। तुम्हें वो नजर आ रहा है? अजीब सरसराती हुई आवाज में उसने सुल्तान से पूछा। सुल्तान ने उसकी नजरों के ताक़ुब में आईना देखा। कौन? ताहा। एक और खंजर घोंपा था उसने सुल्तान के सीने में। एक और सांप लहराया था उसके होंठों पर। इस आईने में कैसे नजर आएगा वो? इस आईने में तो सिर्फ आप हैं, उसने परेशान होकर उससे कहा था। वो उसी तरह अपने अक्स को देख रही थी। मुझे क्यों नजर आ रहा है वो? मुझे क्यों अपना आप नजर नहीं आ रहा? वो उलझी कह रही थी और सुल्तान को लगा उसकी तबीयत ठीक नहीं थी। अभी तो चकरा कर गिरी थी। वो अगर ऐसी बातें कर रही थी तो ऐसी बातें बनती थी। आप आराम करें, होटल चलते हैं, डॉक्टर से चेकअप करवाता हूं, सुल्तान ने परेशानी से कहना शुरू किया। उसने दरमियान में बात काट दी। किस चीज का चेकअप? सुल्तान उसे देख कर रह गया। आपको आराम की जरूरत है, मैं आपकी परफॉर्मेंस कैंसिल करवाता हूं। वो वहां से जाना चाहता था, उसने हाथ पकड़कर रोक दिया। मैं ठीक हूं, मैं परफॉर्म करूंगी। वो फिर आईने में देख रही थी। स्टेज पर ये वो रक्स करने वाली हुस्ने जहां नहीं थी जो पिछली रात यहां रक्स करके गई थी। कथक डांस का आगाज करते हुए वो ऑडियंस के सामने झुकी थी, और जब वो सीधी हुई थी तो उस ऑडियंस में उसने ताहा को देखा था। वो पहली बार कितार में बैठा था। उसकी नजर उससे पिछली कितार पर गई। वो वहां भी था, उससे पिछली कितार में भी था। वो था कहां? हर जगह कैसे हो सकता था? वो रक्स शुरू करना भूल गई। स्टेज के पीछे खड़े सुल्तान की धड़कनें बेतरतीब होना शुरू हुई। वो ऑडियंस को जैसे देखे जा रही थी और ऑडियंस में अब चहमगोइयां होने लगी थी। वो अपनी नशिस्तों में पहलू बदलने लगे थे। उसने बिलाखिर नाचना शुरू किया था। सुल्तान पलकें झपकाए बगैर उसे देखता रहा, शौक और गम के आलम में। उसके रक्स में रिदम नहीं था। वो किस लय पर रक्स कर रही थी वो ही जानती थी, लेकिन कम अज कम वो तबला नहीं था, वो मौसीकी नहीं थी जो उसके लिए बज रही थी। जिन्होंने पिछली रात उसका रक्स देखकर होश खोया था, वो भी वैसे ही बेयकीनी से उसे दोबारा देख रहे थे। वो इस हुस्न जहां को देखने नहीं आए थे। 5 साल से सुल्तान उसके साथ था। उसे याद नहीं पड़ता था उसने कभी इस तरह उसे स्टेज पर रक्स भूलते देखा हो, और वो इतना साफ पता चल रहा हो। क्या उसे फिर ताहा नजर आने लगा था? सुल्तान ने अजीब बेबसी से सोचा था, या उसकी आंख जो फड़कती रही थी वो ठीक फड़की थी। हुस्न जहां को नजर लग गई थी। जिंदगी में पहली बार आप नाचना ही भूल गई? क्यों देखा मैंने ऐसा दिन? उसके रक्स वाले लिबास को तह करते हुए होटल के कमरे में सुल्तान अजीब दिल गरिफ्ता सा कह रहा था। वो कपड़े तब्दील किए सोफे पर लेटी हुई थी। ताहा मेरे दिमाग से चिमट गया है। मैं नाचना शुरू करती हूं तो मेरी आंखों के सामने वो नाचना शुरू कर देता है, और वो नाचने लगता है तो बस वो मुझे कहीं ले जाता है। वो बड़बड़ाने लगी थी। सुल्तान ने उसका लिबास तह करते करते अजीब तड़प कर उससे कहा, कहां ले जाता है? किसी और दुनिया में, इस जिस्म से बाहर। वहां मैं परिंदे के एक पर की तरह हवा में उड़ती हूं,
वहां मैं और वो सब रक्स करते हैं। वो अजीब सी कैफियत में बात कर रही थी। वो सब कौन? सुल्तान ने फिर बेचैनी से पूछा। वो सब जो वहां हैं, ताहा जैसे कपड़ों वाले। वहां जमीन नहीं है, आसमान है, मगर पैरों के नीचे। वो गुंग उसे देख रहा था। ऐसी बातें आपने कभी नहीं की। ऐसी बातें तो हुस्ने जहां ने उसकी बात काट कर कहा था। मुझे ताहा से मिलना है। सुल्तान इनकार करना चाहता था और उसे बताना चाहता था कि वो मरकर भी ताहा और उसका सामना नहीं करवाएगा, मगर तभी होटल के कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई थी और सुल्तान बेख्तियार खुश हुआ था। हुस्ने जहां का जहन बढ़ जाता, शायद वो उससे मुलाकात की जिद भूल जाती। सुल्तान ने दरवाजा खोल दिया था और दरवाजा खोलने पर पहली बार सुल्तान ने अपने आप को बेबस महसूस किया था। ये जो कुछ भी हो रहा था, ये किस्मत थी, वो उसे रोक नहीं सकता था। मुझे हुस्ने जहां से मिलना है, सामने खड़े ताहा ने बेहद शुस्ता लहजे में इंग्लिश में उससे कहा था। सुल्तान कुछ कहे बगैर दरवाजे से हट गया और वो एक लम्हे की झिझक के बगैर अंदर चला गया था। वो सोफे पर नीम दराज थी। ताहा को देखकर करंट खाकर उठी थी और फिर उसने जैसे सुल्तान को पुकारा था, सुल्तान सुल्तान। वो फिर नजर आने लगता है, वो ऐसे ही नजर आता रहेगा। सुल्तान आगे बढ़ा था और उसने हुस्ने जहां से कहा, ताहा साहब खुद आए हैं, आपसे मिलना चाहते हैं। वो जैसे हुस्ने जहां की उस कैफियत को छुपाने की कोशिश कर रहा था। हुस्ने जहां ने उसे देखा, फिर ताहा को, फिर वो अजीब बेकरारी के आलम में उसकी तरफ गई थी। आपने मुझे क्या किया है? वो ताहा के सामने खड़ी होकर पूछ रही थी और ताहा ने जवाबन उससे पूछा था, मैं ये सवाल आपसे करने आया हूं। ताहा ने जवाबन उससे कहा था। वो दोनों एक दूसरे के सामने खड़े एक दूसरे को देख रहे थे और सुल्तान एक बेबस तमाशाई की तरह वहां खड़ा था, जो उस तमाशे से महजूज न होने के बावजूद भी उसे देखने पर मजबूर था। ये तस्वीर देख रही हैं? ताहा अब कमरे की एक दीवार के साथ जमीन पर रखी अपनी बनाई हुई तस्वीर की तरफ इशारा कर रहा था। ये एक रात में बनाई है मैंने, पहली बार आपको देखने के बाद। पहली बार किसी औरत का चेहरा और जिस्म पेंट किया है मैंने। वो उससे कह रहा था। मैं नहीं मानती, हुस्ने जहां ने कहा। दोबारा बना दूं? उसने जवाबन हुस्ने जहां से कहा था। एक रात में? हुस्ने जहां ने जैसे पूछा। उससे भी कम। उसके चेहरे पर नजरें गाड़े कह रहा था। मैं सामने नहीं बैठूंगी, वो उससे कह रही थी। पहले कब बैठी थी? उसने जवाबन कहा था। लेकिन तुम सामने बैठकर बनाओगे। वो अब उसे चैलेंज कर रही थी, यूं जैसे अपने सहर का तोड़ कर रही हो। मंजूर, ताहा ने अगले ही लम्हे कहा था। वो दोनों सुल्तान को भूल चुके थे और सुल्तान वो उन दोनों की कायनात मोहब्बत में अब एक जर्रा भी नहीं रहा था। ताहा अगली शाम फिर स्टेज पर परफॉर्म कर रहा था और हुस्ने जहां फिर उसे देखने पहुंची थी। स्टेज के पीछे वो फिर उसको देखते हुए उसकी तरह नाचने लगी थी। सब कथक धरा का धरा रह गया था। सब तालें, सब ठुमके, सब कुछ। ताल थी तो बस एक ही ताल थी, लय थी तो बस एक। वो ताहा अब्दुल अला के रंग में रंगती जा रही थी और सुल्तान उसे रोकते रोकते बेहाल हो रहा था। आप अपनी परफॉर्मेंस की रिहर्सल करें, ऐसे नाचती रहेंगी तो फिर अपना नाच भूल जाएंगी। सुल्तान ने उसे रोका था। ये क्यों नहीं भूलता मुझे देखते हुए अपना रक्स? वो उससे पूछ रही थी और सुल्तान को लाजवाब कर रही थी। मुझसे ऐसे सवाल ना करें, सुल्तान ने जैसे उसके सामने अपनी बेबसी बयान की थी। देखो, वो नहीं भूला ना, वो जिसके लिए नाच रहा है वो नहीं भूला। और मैं, वो वहां खड़े उसे देखते हुए हंसते हुए रो रही थी या रोते हुए हंस रही थी। सुल्तान नहीं पहचान पाया, लेकिन वो नाच रही थी वैसे ही गोल दायरे में चक्कर काटते हुए। सुल्तान उसका हाथ पकड़कर रोकना चाहता था, मगर वो बगोला बनी हुई थी। उसके क्या किसी के भी हाथ में ना आती। वो उस रात एक पार्क में मिले थे। ताहा अपने साथ कैनवस और एजल लाया था।
اور حسن جہاں اپنے ساتھ صرف سلطان. وہ پارک میں ازل رکھے کینوس اس پر ٹکائے واک وے کے لیمپس کی روشنی میں ایک بار پھر اسے پینٹ کر رہا تھا، اور وہ اس کے عقب میں پارک کے اوپر جاتی ہوئی سیڑھیوں پر سلطان کے ساتھ بیٹھی اس کے ہاتھ کی ہر جنبش پر جیسے فدا ہو رہی تھی. کیا فائدہ اس سب کا؟ سلطان نے جیسے اس سیلاب کو بند باندھنا چاہا تھا جو حسن جہاں کو اس سے چھین کر کسی دوسرے کا کر رہا تھا. زندگی میں سارے کام فائدے والے کیے ہیں، اب تھوڑا گھاٹا بھی چکھنے دو مجھے. وہ سرشار تھی، نفع نقصان سے بے پرواہ تھی. کیا کرنا چاہتی ہیں آپ؟ سلطان نے اس سے پوچھا. پیار. مدھم آواز میں اس کی سرگوشی گونجی، پھر ہنسی. کوئی چھری تھی جس نے سلطان کی شہرگ کاٹی تھی. وہ اس کے سامنے کسی اور سے وہ کرنا چاہتی تھی جو وہ اتنے سالوں سے سلطان اس کے لیے اپنے دل میں چھپائے بیٹھا تھا. وہ مجھے دیکھتا بھی نہیں اور پھر بھی میرے چہرے کے ہر نقش کو کیسے کینوس پر اتارتا چلا جا رہا ہے. کیسے اتار سکتا ہے؟ وہ اس کے تاثرات سے بے خبر اس سے کہہ رہی تھی، طٰہٰ کے کینوس پر ابھرے اپنے وجود کو دیکھتے ہوئے. میں پینٹر ہوتا تو میں بھی کر دیتا. سلطان نے جیسے اس کی توجہ اپنی طرف مبذول کروانے کی کوشش کی. حسن جہاں نے سنا ہی نہیں تھا. اس نے مجھے بتایا تھا اس نے پہلی بار کسی عورت کا وجود بنایا ہے، مگر دیکھو اس تصویر میں کوئی خامی نظر نہیں آتی ہے تمہیں. وہ طٰہٰ عبدالعلا کے برش کے سحر میں تھی. چلیں حسن جہاں، کل پرفارمنس ہے آپ کی. یہاں ساری رات بیٹھیں گی تو کیسے ناچیں گی؟ کل آخری بار ناچنا ہے آپ کو. سلطان نے جیسے اسے پھر واپس کھینچنا چاہا تھا. چھوڑ سلطان، میں نہیں ناچنا چاہتی ہوں. ناچنا چاہتی ہوں تو طٰہٰ عبدالعلا کی طرح. اس نے سلطان کا ہاتھ جھٹکا تھا. وہ دم بخود ہوا، پھر بے چین. آپ حسن جہاں ہیں، طٰہٰ عبدالعلا نہیں ہیں. بننا چاہتی ہوں. اس نے یاد دہانی کروائی تھی. اس نے جھٹک دی تھی. بن کے کیا کرے گی؟ سلطان اتنی آسانی سے ہمت ہارنے والا نہیں تھا. میں اس جسم سے تنگ آ گئی ہوں سلطان، اس چہرے سے جسے ہر وقت سجانا پڑتا ہے، اس وجود سے جو ہر وقت کچھ نہ کچھ مانگتا رہتا ہے. کپڑے، زیور، چیزیں، آسائشیں. میں بس یہاں کہیں طٰہٰ عبدالعلا کے ساتھ جینا چاہتی ہوں، روح بن کر. وہ اب سلطان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے کہہ رہی تھی، اور سلطان گونگا ہو گیا تھا. یہ باتیں، یہ لفظ، کون ہے یہ جو آپ کے اندر یہ سب کہلوا رہا ہے آپ سے؟ سلطان لمحے بھر کی خاموشی کے بعد یہی کہہ پایا تھا، پتہ نہیں کون. تم بتاؤ کون ہے؟ وہ اس طرح آپ سے بولی تھی. یہ جو میری روح ہے نا، وہ سانس لینے لگی ہے. پتہ نہیں کیسے جی اٹھی ہے. میں نے تو اسے مار دیا تھا، دفن بھی کر دیا تھا. اب یہ کیسے جینے لگی؟ وہ بول رہی تھی اور سلطان اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا. وہ رب کا نام پہچانتی ہے، باقی کسی کا بھی نہیں. تمہیں بھی نہیں جانتی وہ. اب اس روح کا کیا کروں میں؟ سلطان کے پاس سارے لفظ ختم ہو گئے تھے. طٰہٰ عبدالعلا حسن جہاں کی وہی تصویر دوبارہ مکمل کیے کھڑا تھا. ایک کے عروج کی رات تھی، ایک کے زوال کی. بس ایک سلطان تھا جو ویسے کا ویسا رہا تھا. کیا ڈھونڈ رہی ہیں آپ؟ وہ 2 دن تک غائب رہی تھی ہوٹل سے. تیسرے دن آئی تھی تو اپنے سوٹ کیس کھول کھول کر ان میں سے کپڑے باہر پھینکنا شروع ہو گئی تھی. وہ قیمتی جوڑے جو اس کے رقص کی پرفارمنس کے لیے خاص طور پر بنائے گئے تھے، وہ انہیں اس طرح پھینک رہی تھی جیسے وہ ردی اخبار ہو. کیا ڈھونڈ رہی ہیں آپ؟ وہ اس کے اس طرح غائب رہنے پر ناراض ہونے کے باوجود پوچھے بغیر نہیں رہ سکا تھا. چادر، اس نے جواباً کہا تھا. وہ حیران ہوا. کون سی چادر؟ کوئی بھی چادر. چادر تو ہے ہی نہیں سامان میں. آپ نے کرنا کیا ہے چادر کو؟ وہ جھنجھلایا. طٰہٰ نے اپنے بابا سے ملوانا ہے مجھے. چادر اوڑھ کر جاؤں گی سادہ.
وہ بہت بڑے خطاط ہیں. طاہا کہتا ہے وہ نیک اور مومن ہے. مجھے ان زرق برق دوپٹوں میں ان کے سامنے جاتے شرم آئے گی. کوئی چادر دو، سفید چادر. وہ عجیب بے قراری کے عالم میں بولتی ڈھونڈتی جا رہی تھی. آپ حسن جہاں ہیں، ہوش کریں. آدھی دنیا جانتی ہے، مرتی ہے آپ پر، اور آپ اس حسن پر چادر ڈالنا چاہتی ہیں جو اللہ نے آپ کو دیا ہے. سلطان غضبناک ہوا تھا. ہاں، اللہ نے دیا ہے، مگر دنیا کے لیے نہیں دیا، اس نے جواباً کہا تھا. سلطان نے اس بار کچھ بھی کہنے کی بجائے کمرے کے فون کا ریسیور اٹھا لیا تھا. حسن جہاں بے اختیار اس کی طرف لپکی تھی. کس کو فون کر رہے ہو تم؟ آپ کی والدہ کو. میں یہ پاگل پن اور نہیں دیکھ سکتا. اس نے سلطان سے ریسیور چھین لیا. میرا مرا ہوا منہ دیکھو گے تم اگر ان کو بتاؤ تو، اس نے سلطان سے کہا تھا. وہ حسن جہاں مرنے کی بات کر رہی تھی. سلطان کو یقین نہیں آیا. وہ واقعی پاگل ہو گئی تھی. میں نے واپس نہیں جانا سلطان. وہ راستہ پیچھے رہ گیا. کوئی روکے گا مجھے تو میں زہر کھا لوں گی. دیکھو یہ ہیرا ہے، میں نے اپنی کمائی سے خریدا تھا، یہی چاٹ کر مروں گی. وہ بستر سے چادر کھینچتے ہوئے اوڑھ رہی تھی. بستر کی سفید چادر کون اوڑھتا ہے؟ وہ طاہا عبداللہ کے باپ سے ملنے کے لیے حد سے گزر رہی تھی. میں پاکستان جاتا ہوں، تعویذ لاتا ہوں آپ کے لیے. نظر لگی ہے کسی کی آپ کو؟ میں کہتا تھا نا سٹیج پر چڑھنے سے پہلے نظر اتروائیں اپنی. سلطان جذباتی ہو گیا. وہ دروازے کی طرف جاتے جاتے اس چادر کو لپیٹتے ہوئے ہنسی. اتروا دی سلطان، اتروا دی سلطان. حسن جہاں نے اپنی ہر نظر اتروا دی. اب صرف ایک ہی نظر رہے گی اس پر. وہ کمرے سے نکل گئی تھی. سلطان کمرے کے بیچوں بیچ ہر طرف بکھرے ان خوشنما چولیوں، گھاگروں، غراروں، شراروں کے بیچوں بیچ کھڑا تھا. یوں جیسے وہ دکاندار تھا جس کے کپڑوں کے تھانوں سے بھری ہوئی دکان سے گاہک ہر مال نکلوا کر دیکھ کر بھی 1 روپیہ کی خریداری کیے بغیر اٹھ کر چلا گیا تھا. وہ پوری فلم انڈسٹری میں حسن جہاں کا سلطان کہہ کر پکارا جاتا تھا، اور وہ اپنے آپ کو اس لقب پر ہی سلطان سمجھتا تھا. آج پہلی بار حسن جہاں کا سلطان طاہا کی حسن جہاں دیکھ رہا تھا. اور کیا آگ تھی جو وہ اس کے وجود کو لگا گئی تھی. وہ واقعی سلطان ہوتا تو جل کر مر جاتا، مگر وہ تو غلام تھا، جل کر بھی مرتا نہیں تھا. وہ اس دن ہنستی ہوئی گئی تھی، روتی ہوئی واپس آئی تھی. وہ چادر اتار پھینکنے کے بعد کھڑی تھی زار زار روتے ہوئے. رو کیوں رہی ہیں؟ کیا ہوا ہے؟ سلطان گھبرایا تھا. ایسا گمان، اتنا تکبر. میں حسن جہاں تھی، دنیا چھوڑ کر گئی تھی ان کے پاس صرف اس لیے کہ وہ اللہ کی بڑائی بیان کرنے والے تھے. وہ روتے ہوئے کہتی جا رہی تھی. کس کی بات کر رہی ہیں آپ؟ کس نے کیا کہا آپ سے؟ اگر طاہا نے کچھ کہا ہے تو میں اس کو جان سے مار دوں گا. سلطان برہم ہوا تھا. حسن جہاں کی آنکھ میں آنسو بھی کیوں آئے تھے کسی کی وجہ سے. نہیں، طاہا نے کچھ نہیں کہا. اس کے باپ نے. وہ بات ادھوری چھوڑ کر پھر ہچکیوں سے رونے لگی تھی. میں شیطان کا روپ لگتی ہوں انہیں جو طاہا کو بہکانے آیا ہے. میں تو اسی کے عشق میں پاگل ہو کر طاہا کے پیچھے گئی تھی جس کے عشق میں ان کا خاندان خطاطی کرتا ہے. بس رب عبداللہ کا ہے، حسن جہاں کا نہیں ہے. ہو ہی نہیں سکتا. وہ سلطان سے پوچھ رہی تھی، روئے چلی جا رہی تھی. میں نے آپ کو روکا تھا، آپ نے بات نہیں مانی. چھوڑ دیں اسے، دفع کریں، واپس چلتے ہیں اپنی دنیا میں. سلطان نے اس کا ہاتھ پکڑا تھا. حسن جہاں نے ہاتھ چھڑایا. واپس تو نہیں جانا. اب میں عبداللہ کو طاہا کی شکل دیکھنے کے لیے ترسا دوں گی سلطان. وہ چھوڑ آیا ہے انہیں میرے لیے، اور میں جا رہی ہوں اسی کے ساتھ شادی کرنے. اس نے سسکیوں کے بیچ میں سلطان پر قیامت توڑی تھی. نہیں حسن جہاں جی، سلطان کیا کرے گا؟ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا تھا. اس کا محبوب اس کو نہیں چھوڑ رہا تھا، پھر بھی کسی کا ہو رہا تھا. سلطان تو سلطان ہے، سلطان کو کچھ نہیں ہوگا.
पर हुस्न जहां को कुछ हुआ तो सुल्तान जान से जाएगा, है ना सुल्तान? वो उसे बहला रही थी। हाँ, बहला रही थी। तू बता दे, हुस्न जहां ना जाए तहा के साथ, हो जाए बर्बाद। वो सुल्तान से सवाल नहीं कर रही थी, इजाजत मांग रही थी। सुल्तान ने उसका पकड़ा हुआ हाथ छोड़ दिया था। उसने जहां को कैसे बर्बाद होने देता वो। तुर्की में उस रात सुल्तान की सल्तनत लुट गई थी। तू जुबान नहीं खोलेगा? तू गूंगा हो क्या है तुर्की से? बोल, बताता क्यों नहीं? कहां गई है हुस्न जहां? कमीने, तुझे तो हिफाजत के लिए भेजा था, तू मेरा खजाना लुटवा आया। मुमताज बेगम उसके चेहरे पर थप्पड़ मारते हुए गजबनाक अंदाज में कह रही थी और सुल्तान पिटता ही चला जा रहा था। उसने बचने की कोशिश की थी, न मुमताज बेगम को रोकने की। फटे हुए गिरबान के साथ वो मुमताज बेगम के सामने बेजान बुत की तरह खड़ा था। जब वो उसे मार मार कर थक गई तो सुल्तान ने कहा, ये कपड़ों के सूटकेस हैं उनके, ये देने आया हूं। मुमताज बेगम ने सूटकेसों को ठोकर मारते हुए कहा, क्या करूं इनको? आग लगाऊं? भाड़ में झोंकूं? बता क्या करूं? वो फिर गूंगा हो गया था। तुझे तुझे हुस्न जहां की कसम, सुल्तान बोल, बता कहां चली गई वो? मुमताज ने यकदम मिन्नत भरे अंदाज में उसके सामने हाथ जोड़ दिए। सुल्तान ने सर उठाकर उसे देखा, फिर कहा, चली गई, शादी कर ली। मुमताज ने सीने पर दोहत्तड़ मारा। शादी कर ली? शादी कर ली? किस बिजनेसमैन से की? बुखलाए अंदाज में उसने कहा था, वो खत्ताती करता है अल्लाह के नामों की। सर झुकाए सुल्तान ने कहा था, हाय, कंगले से कर ली? क्या लेकर की? मुमताज का गम और बढ़ा। रब लेके, सुल्तान बड़बड़ाया था। इतनी देर से क्या खोले बैठे हो सुल्तान? वो सुरैया थी जिसके आने का उसे पता ही नहीं चला था। सुल्तान ने सर उठाकर खाली आंखों से उसे देखा था। यादें, वो बड़बड़ाया। सुरैया साकित हुई, फिर वो हंसी। मैं और तू एक ही काम करते रहते हैं, अब बूढ़े हो गए हैं। वो कहते हुए चप्पल घसीटती चली गई थी। सुल्तान वो सारे खत उसी तरह गोद में लिए बैठा रहा। उसे आज याद आया था, वो सब किसी की अमानत थे, उसे उस तक पहुंचाना था। उसने हुस्न जहां के बेटे का नाम दोहराया, कल्बे मोमिन। अपने कमरे में आकर भी उस रात कल्बे मोमिन सो नहीं सका था। स्टडी टेबल पर उन खतों को ढेर किए वो एक एक को खोलकर अपने बाप का दर्द पढ़ रहा था। वो लफ्जों में नहीं, आंसुओं से लिखा हुआ था। कागज पर नहीं था, उस लम्स में था जिसे उन खतों को हाथ में पकड़े वो महसूस कर रहा था। ताहा अब्दुल अला के हाथों का लम्स, उसके हाथ की वो गर्मी जो कभी उसके वजूद का हिस्सा रही थी और जिसे खोने के बाद कल्बे मोमिन ने कभी बाप या बाप जैसे किसी रिश्ते को दोबारा खोजने की कोशिश नहीं की थी। ताहा अब्दुल अला अपना वजूद जैसे उसके जहन पर नक्श कर गया था। उस कमरे की खामोशी में बैठे कल्बे मोमिन ने जैसे उस रात उस राज को मिलाकर खोज लिया था जो सवालों की शक्ल में उसके साथ चलता आया था। उसकी मां से वो क्या गलती हुई थी जिसे ताहा अब्दुल अला माफ नहीं कर सका था। तुम तो पास थे तब उनके, तुम नहीं जानते क्या गलती हुई थी। दादा ने उससे पूछा था, शायद उसे याद दिलाया था। वो उस शख्स के बारे में बता देता तो वो भी बता देते। कल्बे मोमिन ने उस शख्स के बारे में नहीं बताया तो दादा भी उस शख्स के बारे में बात नहीं कर सके थे जो उसकी मां और बाप के दरमियान जुदाई का बाइस बना था। उसके जहन के कैनवस पर वो सारे लोग फिर लकीरों से वजूद में आने लगे थे। वो जिंदगी जो उसने तुर्की में भागते दौड़ते गुजारी थी, वो घर जहां वो ताहा और हुस्न जहां के साथ रहता था, उसके मां बाप का ताल्लुक, उनका रिश्ता, और फिर वो दिन जब सब कुछ खत्म हुआ था। वो जैसे टेलीपैथी करते हुए अपने बचपन के उन दिनों में पहुंचा था। उस कैनवस के सामने उसका बाप रोज बैठता था और फिर बैठता ही रहता था, कभी कभी सारी सारी रात।
قلب مومن اپنے بستر پر لیٹا تب تک اسے دیکھتا رہتا تھا جب تک اسے نیند نہیں آ جاتی تھی۔ ایک ہاتھ میں برش، ایک ہاتھ میں کلر پلیٹ اور سامنے خالی کینوس، اور اس کینوس کے بالکل اوپر لٹکا ہوا ایک لمبی تار والا ہیٹ نما شیڈ کے نیچے لگا ہوا ایک پیلا بلب۔ قلب مومن کو سمجھ نہیں آئی تھی اس کا باپ کینوس پر کچھ پینٹ کیوں نہیں کرتا۔ وہ ساری رات صرف کینوس دیکھتے کیوں گزار دیتا تھا؟ اس کینوس پر وہ کیا دیکھتا رہتا تھا؟ اور پھر وہ کینوس چھوڑ کر اپنے گھٹنے پر کاغذ رکھ کر اس پر کیا لکھنے بیٹھ جاتا تھا؟ وہ ایک خطاط اور مصور کی بے بسی تھی، اس کا کریٹو بلاک تھا جو اس چھوٹے سے بچے کو کیسے سمجھ آ سکتا تھا، جو جب کاغذ اور کینوس پکڑتا تھا اپنی مرضی کی لکیروں، شکلوں، رنگوں اور لفظوں سے بھر دیتا تھا۔ بابا، آپ کیا پینٹ کر رہے ہیں؟ اس رات بھی قلب مومن نیند سے جاگا تھا اور اس نے باپ کو اسی حالت میں بیٹھے دیکھا تھا اور اس نے جیسے باپ کی مدد کرنا چاہی تھی۔ طاہا اس کی آواز پر یکدم جیسے چونکا اور اس نے گردن موڑ کر قلب مومن کو دیکھا۔ وہ بستر میں سوئی ہوئی حسن جہاں کے برابر میں بیٹھا ہوا تھا اور اسے دیکھ رہا تھا۔ میں اللہ کا نام، طاہا نے اٹکتے ہوئے گردن موڑ کر واپس کینوس کو دیکھتے ہوئے کہا۔ قلب مومن نے کینوس دیکھا، اسے کچھ نظر نہیں آیا۔ عجیب سے تجسس میں وہ بستر سے نکل کر طاہا کے پاس آ کر کھڑا ہوا اور کینوس دیکھنے لگا۔ یہ تو خالی ہے، اس نے الجھ کر جیسے باپ سے کہا۔ ہاں، لکھا نہیں جا رہا، طاہا نے بھرائی ہوئی آواز میں اس سے کہا۔ کچھ کہے بغیر قلب مومن نے اس سے برش پکڑ کر پلیٹ سے رنگ لگایا اور خالی کینوس پر اللہ کا نام لکھنے لگا۔ یہ تو بہت آسان ہے، اس نے لکھتے ہوئے جیسے باپ سے کہا۔ دیکھیں، میں نے الف لکھ لیا ہے، اس نے بڑے فخری انداز میں جیسے باپ سے کہا۔ میں الف بھی نہیں لکھ پا رہا، تم لکھ سکتے ہو، میں لکھ نہیں سکتا، طاہا نے عجیب رنجیدگی سے اس سے کہا تھا۔ قلب مومن نے برش باپ کے ہاتھ میں پکڑا کر کہا، میں آپ کا ہاتھ پکڑ کر لکھتا ہوں، لکھا جائے گا، اس نے جیسے باپ کو تسلی دی تھی، بالکل اسی انداز میں جس طرح حسن جہاں اور طاہا اسے لکھنا سکھاتے ہوئے تسلی دیتے تھے۔ میرے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں قلب مومن، طاہا نے اپنے ہاتھوں کو دیکھتے ہوئے بے بسی سے اس سے کہا تھا۔ قلب مومن نے پریشان ہو کر باپ کے ہاتھوں کو دیکھا تھا، پھر وہ اس کی کلائیوں کو ٹٹولتے ہوئے بولا، میں کھول دوں؟ تم نہیں کھول سکتے۔ وہ یکدم پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا تھا۔ قلب مومن کے دل کو کچھ ہوا، وہ بھی بے اختیار رونے لگا۔ طاہا یکدم روتے ہوئے اٹھ کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ کسی نے قلب مومن کو گود میں اٹھا کر سینے سے لگایا تھا۔ وہ حسن جہاں تھی جو یقیناً ان دونوں کے رونے کی آواز پر اٹھی تھی۔ بابا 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 کیوں رو رہے ہیں؟ اس نے ماں کی گود میں ہچکیوں کے درمیان پوچھا تھا۔ ان کی طبیعت خراب ہے، اس کی ماں نے اسے تھپکتے ہوئے کہا۔ ان کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، آپ ان کے ہاتھ کھول دیں، ان کو درد ہو رہا ہے ممی۔ اس نے اسی طرح روتے ہوئے جیسے ماں کو باپ کا مسئلہ سمجھانے کی کوشش کی تھی۔ میں نہیں کھول سکتی مومن، اس نے جہاں کے جواب نے اسے حیران کیا تھا۔ کس نے باندھے ہیں ان کے ہاتھ؟ قلب مومن نے پوچھا تھا۔ اللہ نے۔ کیوں؟ وہ حسن جہاں کے جواب پر حیران ہوا۔ اللہ کی مرضی؟ قلب مومن نے حسن جہاں کی آنکھوں میں نمی دیکھی تھی۔ آپ کیوں رو رہی ہیں؟ وہ اور بے قرار ہوا۔ جب تم بڑے ہو جاؤ گے نا تو تمہیں پتہ چل جائے گا کہ ہم کیوں روتے ہیں۔ اس نے قلب مومن کو بستر پر لٹاتے ہوئے اپنی آنکھیں رگڑتے ہوئے بھرائی ہوئی آواز میں کہا تھا۔ اسے لٹا کر وہ باہر گئی تھی۔ قلب مومن باہر سے آنے والی آوازیں بھی سن پا رہا تھا۔ کیوں کرتے ہو اس طرح طاہا؟ مومن پریشان ہوتا ہے، اس کی ماں اس کے باپ سے کہہ رہی تھی۔ یہ سب میرے بس میں نہیں ہے، تم یہ سب نہیں سمجھ سکتی، تم میری جگہ پر نہیں ہو، اس کے باپ نے کہا تھا۔ میں سمجھ سکتی ہوں، میں بھی تو سب کچھ چھوڑ کر آئی ہوں، حسن جہاں نے کہا تھا۔ جو تم چھوڑ کر آئی ہو وہ دنیا ہے، جو میں چھوڑ بیٹھا ہوں وہ اللہ ہے، غلطی کر بیٹھا۔ قلب مومن نے اپنے باپ کو کہتے سنا۔
پھر باہر اپنی ماں کی خاموشی سنی. بہت لمبے وقفے کے بعد اس نے حسن جہاں کو کہتے سنا, کس چیز کو غلطی کہہ رہے ہو طاہا؟ میرے انتخاب کو. میں تم سے بات نہیں کرنا چاہتا, تم جاؤ. نیند میں جاتے ہوئے وہ آخری 2 جملے تھے جو قلب مومن نے سنے تھے اور اسے کسی بات کی سمجھ نہیں آئی تھی. اس رات کے بعد اگلے بہت سارے دن قلب مومن اسکول سے گھر آنے کے بعد جیسے اپنے باپ سے چپکا رہتا تھا, یوں جیسے وہ اس کی حفاظت کر رہا تھا, یا جیسے اسے یہ یقین دلا رہا تھا کہ وہ اس سے ہمدردی رکھتا ہے اور یہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ دوبارہ اس طرح رو پڑتا. طاہا گھر کے باہر برآمدے میں کھڑا ہو کر روز ڈاکیے کے آنے کا انتظار کیا کرتا تھا اور قلب مومن طاہا کے پاس کھڑا اپنے باپ کے اس انتظار کو جیسے ایک عینی شاہد کی طرح دیکھتا تھا. میرا کوئی خط آیا؟ طاہا تقریباً ہر روز ڈاکیے سے پوچھتا تھا اور وہ انکار کر کے آگے بڑھ جاتا تھا. قلب مومن کو حیرانی ہوتی تھی. ڈاکیا اس کی ماں کے نام کوئی خط نہیں لاتا تھا, پھر بھی وہ حسن جہاں کے پاس اکثر پاکستان سے آنے والے خط دیکھتا تھا جو وہ اس وقت کھولتی اور پڑھتی تھی جب طاہا گھر پر نہیں ہوتا تھا. اور خط پڑھتے ہوئے اس کی ماں کا چہرہ اور آنکھیں چمکتی تھیں. پھر وہ ہمیشہ خط کا جواب لکھنے بیٹھتی اور قلب مومن کے ساتھ ڈاکخانے جا کر وہاں پاکستان خط بھیجتی. اس دن بھی طاہا کے ساتھ برآمدے میں ڈاکیے کا انتظار کرتے ہوئے اور پھر اس کا انکار میں جواب سنتے ہوئے قلب مومن کو وہ سارے خط یاد آئے جو اس کی ممی کے پاس تھے. بابا, ممی کے پاس بہت سارے لیٹرز ہیں, آپ وہ لے لیں. طاہا اس کے اس جملے پر چونکا تھا. ممی کے پاس لیٹرز کہاں سے آئے؟ اس نے قلب مومن سے پوچھا تھا. پاکستان سے, اس نے بے حد سادگی سے باپ کو بتایا. اس کے باپ نے اس کا پکڑا ہوا ہاتھ چھوڑ دیا تھا. وہ بہت تیزی سے اندر کمرے میں چلا گیا تھا. قلب مومن حیرانی کے عالم میں اس کے پیچھے گیا تھا. وہ تمہیں خط کیوں لکھتا ہے؟ اس نے اندر جاتے ہوئے اپنے باپ کو دھاڑتے ہوئے سنا تھا. تم سے کس نے کہا وہ لکھتا ہے؟ اس نے حسن جہاں کو کہتے سنا. قلب مومن الجھ کر دروازے میں رکا تھا. تم مجھ سے چیزیں چھپاتی ہو. طاہا حسن جہاں کے بالمقابل کھڑا اس سے کہہ رہا تھا. طاہا, تمہیں غلط فہمی. حسن جہاں نے کچھ کہنے کی کوشش کی اور طاہا دھاڑا. میں نے تم سے کہا تھا اس سے رابطہ ختم کرنے کو, اور تم. قلب مومن سہم گیا اور اندر نہیں گیا. تم مجھ پر شک کر رہے ہو, حسن جہاں نے اس سے کہا. شک؟ طاہا عجیب غضبناک انداز میں کمرے کی الماری کھول کر اس میں سے سامان نکال نکال کر پھینکنے لگا. حسن جہاں چند لمحوں کے لیے ساکت ہوئی, پھر وہ اس کے پیچھے لپکی. طاہا, مت کرو یہ سب, کچھ نہیں ہے اس میں. اس نے اسے روکنے کی کوشش کی تھی مگر تب تک طاہا الماری سے خطوں کا ایک ڈھیر نکال چکا تھا. اس نے پلٹ کر حسن جہاں کی طرف وہ پلندہ بڑھایا. حسن جہاں شکست خوردہ انداز میں کھڑی ہو گئی. تم مجھے چھوڑنا چاہتی ہو؟ پھاڑتے ہوئے طاہا نے حسن جہاں سے کہا. میں کیسے تمہیں چھوڑ سکتی ہوں طاہا؟ میں پیار کرتی ہوں تم سے. حسن جہاں خط اس سے چھینتے ہوئے رونے لگی تھی. پیار کرتی ہو اور دھوکہ دے رہی ہو مجھے. طاہا اس پر چلایا تھا. میں نے اپنا آپ تباہ کر ڈالا تمہارے لیے حسن جہاں. طاہا عبداللہ بن تراب سے گلی کا کتا بن گیا اور تم مجھے دھوکہ دے رہی ہو. کس کی جان لوں, اپنی یا اس کی؟ وہ چلاتے ہوئے حسن جہاں کے سامنے آ کر کھڑا ہوا تھا. حسن جہاں نے سر اٹھا کر اسے دیکھا, پھر کہا. مجھے مار دو. یہ سب میں نے شروع کیا تھا نا, مجھ پر ہی ختم ہونا چاہیے. تم سے پہلے اپنے آپ کو ماروں گا میں. یہ ہاتھ اللہ کا نام لکھنے کے قابل نہیں رہے, تمہاری جان لینے کے قابل بھی نہیں ہے. طاہا نے ایک لمحے خاموش رہنے کے بعد اس سے کہا تھا اور کمرے میں پڑا اپنا کینوس گراتا ہوا باہر نکل گیا. دروازے میں کھڑے قلب مومن نے باہر جاتے ہوئے باپ کو دیکھا, پھر کمرے کے اندر روتی ہوئی ماں کو. آہستہ آہستہ چلتے ہوئے وہ کمرے میں بکھرے خطوں کے درمیان کھڑی حسن جہاں کے پاس گیا. ممی, اس نے حسن جہاں کو پکارا تھا. اس نے بہتے ہوئے آنسوؤں کے ساتھ سر جھکا کر اسے دیکھا. بابا کو ان خطوں کا تم نے بتایا تھا قلب مومن؟ اس سوال پر قلب مومن ساکت ہو گیا تھا.
कुछ कहे बगैर मुजरिमाना अंदाज में उसने सर हिलाते हुए झुका दिया। उसे पता होता इन खतों के बारे में बताना उस घर में इतना बड़ा झगड़ा करवा देगा, तो वो बाबा को कभी उनके बारे में ना बताता। उसने जहां उसके झुके हुए निदामत भरे चेहरे को देखती रही, फिर उसने कुछ कहे बगैर आगे बढ़कर नीचे फर्श पर बैठते हुए उसे खुद से लिपटा लिया था। कल्बे मोमिन को अजीब सी तसल्ली हुई। उसके गले से लगे लगे उसने हुस्ने जहां के बालों को टटोलना शुरू कर दिया। मम्मी, आप बालों में फूल क्यों नहीं लगाती जैसे पहले लगाती थी? कल्बे मोमिन को अपनी मां के बालों में लगाए जाने वाले सफेद फूल याद आए थे। उसकी मां उसे गले लगाए खामोश रही थी। कल्बे मोमिन उस खामोशी को खोज नहीं पाया था। वो सफेद फूलों की तलाश में पहली बार अपने घर की पिछली साइड पर मौजूद उस जंगल में जा घुसा था, जहां बहार के मौसम में जगह जगह जंगली बूटियों के फूल हर तरफ खिले हुए थे, मगर उसे बड़े फूल की तलाश थी, सफेद गुलाबों की, जो उसका बाप हमेशा लाकर उसकी मां के बालों में लगाया करता था। और अब कल्बे मोमिन जैसे अपनी गलती का अजाला करने के लिए उन फूलों को ढूंढने निकला था, जब उसने अचानक हुस्ने जहां को अपने आप को पुकारते सुना। वो तब तक सफेद गुलाब ढूंढने में नाकाम रहने के बाद वो छोटे छोटे सफेद फूल चुन रहा था जो जगह जगह उगे हुए थे। उसकी मां अजीब बेकरारी के आलम में उसे आवाजें लगा रही थी। मोमिन, मोमिन। जंगल का सन्नाटा उन आवाजों में गूंज रहा था। वो अक्सर ताहा और हुस्ने जहां के साथ इस जंगल में आता था। मम्मी, मैं यहां हूं। कल्बे मोमिन जवाबन बुलंद आवाज में पुकारा था। तुमने मेरी जान निकाल दी। क्यों निकले हो घर से? क्यों आए हो यहां? कब से ढूंढ रही हूं मैं तुम्हें। वो कल्बे मोमिन की आवाज पर लपकती हुई उसके पास पहुंची थी। कल्बे मोमिन ने अपनी जेबों से फूल निकालते हुए उसे दिखाते हुए कहा, मैं ये लेने आया था। क्यों? हुस्ने जहां ने खफगी से कहा। आपके बालों में लगाने के लिए। कल्बे मोमिन ने पास आते हुए कहा। वो उसके जुमले पर जैसे साकित हो गई थी। नर्म पड़ते हुए उसने कल्बे मोमिन का बाजू पकड़ा और कहा, तुम आइंदा कभी इस तरह अकेले कहीं नहीं जाओगे, और ऐसी जगह पर तो बिल्कुल भी नहीं जहां कोई ना हो। वो कह रही थी। यहां पर कोई नहीं है? कल्बे मोमिन ने मां के साथ चलते हुए उससे पूछा। नहीं, देखो, नजर आ रहा है कोई? उसने जहां ने कहा। अल्लाह भी नहीं? मोमिन ने पूछा। वो लाजवाब हुई। अल्लाह तो है। वो बेख्तियार हंसी। कहां से लाते हो तुम ऐसे सवाल? कल्बे मोमिन। बाप खत्तात, मां अदाकारा, और तुम? कल्बे मोमिन ने झट से कहा। और मैं कल्बे मोमिन। नहीं मेरी जान। हुस्ने जहां ने उसे प्यार से गोद में उठाते हुए कहा था। साथ चलते हुए कल्बे मोमिन वो सफेद फूल मां के बालों में लगाता और अटकाता गया। मां खुश थी और कल्बे मोमिन भी। और जब तक वो हुस्ने जहां को उसे अपने मां और बाप के ताल्लुक की समझ नहीं आती थी, वो खफा होते थे, खफा रहते नहीं थे, लड़ते थे मगर बगैर मनाए मान जाते थे। ताहा घर आकर सबसे पहले हुस्ने जहां को ढूंढता था। नाराज होते हुए भी वो घर आता, हुस्ने जहां को देखता, फिर कल्बे मोमिन को उठा लेता, और जब तक वो हुस्ने जहां को घर में न देख लेता, जैसे वो कल्बे मोमिन की बात भी सुन नहीं पा रहा होता था। और हुस्ने जहां उसके इंतजार में रोज दरवाजे पर खड़ी होती, तब भी जब वो उससे नाराज होती, और जब वो उसे दूर से सड़क पर आता देख लेती तो मोमिन को वहीं छोड़कर दरवाजा खुला छोड़कर खुद अंदर चली आती। उसके माँ बाप के दरमियान नाराजगी है या नहीं, कल्बे मोमिन को मां के दरवाजे पर उसके साथ खड़े हुए या उसे अकेला छोड़कर अंदर चले जाने से पता चलता था। वो उस झगड़े के बाद भी 3 दिन बाद फिर एक दूसरे से बात कर रहे थे। ताहा बहुत मायूस अपना बैग लिए वापस आया था, और हुस्ने जहां के पास बावर्ची खाने में जाकर उसने कहा था। उन्होंने खरीदा। चावल खाते हुए कल्बे मोमिन ने मां बाप के चेहरे देखे जहां मायूसी थी। उन्होंने कहा, मेरा काम आम है, ये पहले जैसा नहीं है। तुम देखकर बताओ, क्या ये आम है? क्या ये पहले जैसा नहीं है? वो उसी मेज पर अपनी रोल की हुई खताती खोल खोल कर दिखा रहा था जहां कल्बे मोमिन बैठा खाना खा रहा था। ये बहुत अच्छी है, वो लोग कहते हैं। उसने जहां ने ताहा से कहा था, जो कई महीनों बाद बनाए जाने वाली उन चंद खताती के नमूनों पर नजरें टिकाए बैठा था
जिन्हें वो बाजार में बेचने गया था। नहीं, वो ठीक कहते हैं, इसमें कमी है। उसने हुस्न जहां का जुमला जैसे सुना ही नहीं था। अपनी खत्ताती देखते हुए वो जैसे खुद ही बड़बड़ा रहा था। क्या कमी है? हुस्न जहां ने चैलेंज करने वाले अंदाज में उससे पूछा। ये दिल को नहीं छूती, पर इस एक कमी को मैं दूर नहीं कर सकता। वो अजीब बेचारगी से बोला था। चावल खाते हुए कल्बे मोमिन को बाप पर तरस आया। सब कुछ ठीक हो जाएगा। हुस्न जहां ने ताहा के कंधे पर हाथ रखकर जैसे उसे तसल्ली दी थी। कब ठीक होगा? तुम रोज यही कहती हो। वो उस पर बरस पड़ा था। तो क्या मैं तुमसे यह कहूं कि कुछ भी ठीक नहीं होगा? हुस्न जहां ने जवाबन उससे कहा। किसी और गैलरी लेकर जाऊंगा, सस्ता बेच दूंगा, बस बिक जाए। वो बड़बड़ाते हुए उन सारी तस्वीरों को यूं ही मेज पर छोड़कर बाहर निकल गया। हुस्न जहां और कल्बे मोमिन की नजरें मिली। फिर हुस्न जहां ने नजरें चुराते हुए उन खताती के नमूनों को बड़ी एहतियात से लपेटना शुरू कर दिया। चावलों की प्लेट खाली करते हुए कल्बे मोमिन उठकर दूसरे कमरे में आ गया था, जहां एक कुर्सी पर ताहा चुपचाप बैठा था। बाबा, क्या आप मुझसे नाराज हैं? कल्बे मोमिन ने पास आकर उसका हाथ पकड़ते हुए कहा। नहीं। क्या आप मम्मी से नाराज हैं? कल्बे मोमिन ने बेकरारी से कहा। नहीं, तुम्हारी मम्मी बहुत अच्छी है कल्बे मोमिन, ताहा ने मध्यम आवाज में उससे कहा, यूं जैसे वो चाहता हो उसकी आवाज हुस्न जहां तक न जाए। लेकिन मुझे आप ज्यादा अच्छे लगते हैं, कल्बे मोमिन ने इसी सरगोशी वाले अंदाज में बाप से कहा, यूं जैसे वो भी ये ना चाहता हो कि उसका जुमला हुस्न जहां सुने। वो मुस्कुराया और कल्बे मोमिन को गोद में उठाते हुए बाहर ले गया। इस आसमान पर तुम्हें सबसे खूबसूरत और रोशन क्या चीज नजर आ रही है? उसे बाहर अकबी बागीचे में ले जाते हुए उसने आसमान की तरफ इशारा करते हुए पूछा, जहां चांद पूरी आबोताब से चमक रहा था। चांद? कल्बे मोमिन ने बेख्तियार कहा। तुम्हारी मम्मी आसमान पर चमकने वाला चांद है। ये सारी रोशनी जो तुम्हारी और मेरी जिंदगी में है, ये उनकी वजह से है, ताहा मध्यम आवाज में कह रहा था। कल्बे मोमिन ने उस एतराफ़ी मोहब्बत पर गौर नहीं किया था। और आप कौन हैं? उसे ये जानने की बेकरारी थी। मैं रात का काला आसमान, ताहा ने अजीब मायूसी से कहा था। और मैं? कल्बे मोमिन ने पूछा। तुम वो वाला सितारा। उसे उठाए उठाए ताहा ने उसे आसमान के कोने में एक छोटा सा सितारा दिखाते हुए कहा। वो तो बहुत छोटा है। कल्बे मोमिन को मायूसी हुई। तुम भी तो बहुत छोटे हो, ताहा ने उसे तसल्ली दी। मैं तो गुम हो जाऊंगा। कल्बे मोमिन को तसल्ली नहीं हुई। तुम चांद के सबसे पास हो, तुम्हारी मम्मी तुम्हें गुमने नहीं देंगी, ताहा ने उसे थबकते हुए कहा। और आप? कल्बे मोमिन को फिर बाप की फिक्र हुई। मैं गुम हो चुका। ताहा ने उसे देखा, फिर अजीब से लहजे में कहा, मैं आपको ढूंढ लूंगा। कल्बे मोमिन ने बाप की गर्दन के गिर्द बाजू हमायल करते हुए उसे जोर से भींचा। अंदर आ जाओ तुम दोनों, यहां आसमान में क्या देख रहे हो? वो दोनों हुस्न जहां की आवाज पर चौंके थे। मम्मी, बाबा आपको चांद कह रहे हैं, कल्बे मोमिन ने वहीं खड़े खड़े बुलंद आवाज से इत्तला दी। हुस्न जहां और ताहा की नजरें मिली, फिर उन दोनों ने नजरें चुराई। आपको सबसे प्यारा कह रहे हैं और मुझे छोटा सितारा, वो बोलता जा रहा था। ताहा ने उसे गोद से नीचे उतार दिया। ये बहुत बातें करता है, वो जैसे नादिम था। और अपने आप को क्या कह रहे थे तुम्हारे बाबा? उसके जाने के बाद हुस्न जहां ने बेहद तजस्सुस से कल्बे मोमिन से पूछा था। रात का काला आसमान। हुस्न जहां का चेहरा स्याह पड़ा था। कल्बे मोमिन को समझ ही नहीं मां को क्या हुआ था। मम्मी, क्या मैं बहुत गरीब हूं? उसने जहां स्वेटर बुनते हुए उसके जुमले पर जैसे करंट खाकर चौंकी थी। वो उसके पास बैठा होमवर्क कर रहा था। नहीं तो किसने कहा तुमसे? उसने जैसे तड़प कर पूछा था। सब बच्चे कहते हैं कि मैं गरीब हूं, और बाबा भी, और ये भी कि बाबा सबसे पैसे मांगते हैं। उसने उदासी से मां को बताया था। झूठ बोलते हैं, उसने जहां ने बेहद गुस्से से कहा था। वो कहते हैं मेरे बाबा कुछ भी नहीं करते। मोमिन उलझा हुआ था। मोमिन, तुम्हारे बाबा सबसे अमीर हैं, उसने जहां ने उससे कहा। मोमिन ने अजीब सी खुशी से मां को देखा।
ان کے پاس پیسے ہیں؟ پیسوں سے بھی زیادہ قیمتی چیز ہے، آؤ دکھاتی ہوں تمہیں۔ اس نے جہاں اس کا ہاتھ پکڑے اسے دوسرے کمرے میں لے گئی تھی۔ ایک صندوق کھول کر اس نے اخباریں نکالنا شروع کی جن میں طٰہٰ عبدالعلا کے کام پر فیچر اور خطاطی کے نمونوں کی تصویریں لگی ہوئی تھیں۔ یہ دیکھو، تمہارے بابا اللہ کا نام لکھتے ہیں، اس لیے سب سے امیر ہیں۔ دیکھو اخباروں میں تصویریں چھپی ہیں ان کی۔ وہ بڑے فخری انداز میں قلب مومن کو وہ اخبار دکھا رہی تھی۔ جو اللہ کا نام لکھتا ہے وہ سب سے امیر ہوتا ہے؟ قلب مومن نے بڑے تجسس سے سوال کیا تھا۔ ہاں، اس نے جہاں نے کہا۔ کیوں؟ قلب مومن نے کریدا۔ کیونکہ اللہ اس سے پیار کرتا ہے۔ اللہ بابا سے پیار کرتا ہے؟ مومن نے اور کریدا۔ ہاں، حسن جہاں نے کہا۔ اور مجھ سے اور آپ سے؟ مومن کو جیسے تسلی نہیں ہو رہی تھی۔ تمہارے بابا سے سب سے زیادہ، پھر اس کے بعد ہم سے، حسن جہاں نے کہا۔ پھر اللہ بابا کو پیسے کیوں نہیں دیتا؟ مجھے ٹوائز لینے ہیں بہت سارے، اور سائیکل اور چاکلیٹس۔ قلب مومن یکدم ان اخباروں کو پرے کرتے ہوئے بولا تھا۔ اس سے پہلے کہ حسن جہاں اور وہ کچھ اور بات کرتے، ان کے عقب میں آہٹ ہوئی تھی۔ دونوں نے بیک وقت پیچھے دیکھا تھا۔ وہاں طٰہٰ کھڑا تھا جو اب جا رہا تھا۔ حسن جہاں نے اپنے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر مومن کو خاموش ہونے کا اشارہ کیا، یوں جیسے وہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ گفتگو اور سوالوں کا سلسلہ وہیں سے جوڑتا۔ وہ خود سب کچھ وہیں چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ میں قلب مومن کو اس طرح چیزوں کے لیے ترستا نہیں دیکھ سکتا۔ قلب مومن اٹھ کر ماں کے پیچھے آیا تھا اور اس نے ماں اور باپ کو میز پر بیٹھے باتیں کرتے دیکھا تھا۔ میں نے اپنے باپ کا دل دکھایا ہے، یہ ساری سزا اسی کی ہے۔ جب تک وہ ناراض ہے میرے ہاتھوں کو اللہ معاف نہیں کرے گا۔ طٰہٰ عجیب بے قراری سے کہہ رہا تھا۔ ہم چلے جاتے ہیں ان کے پاس مومن کو لے کر، حسن جہاں نے اس سے کہا تھا۔ اتنے سالوں سے خط لکھ رہا ہوں، ان سے معافی مانگ رہا ہوں۔ ان کا دل پگھلنا ہوتا تو پگھل جاتا اب تک۔ بابا نے بھلا دیا ہے مجھے، اور اللہ نے بھی۔ اتنے سالوں میں کبھی وہ حال نہیں ہوا میرا جو پہلے ہوتا تھا۔ میں اللہ کا نام لکھنے بیٹھتا تھا تو یوں لگتا تھا وہ سامنے آ بیٹھا ہو، خود لکھوا رہا ہو اپنا نام میرے ہاتھوں سے۔ لیکن اب طٰہٰ رو پڑا تھا۔ میرے دل میں آج بھی وہ ہے، اس کے دل میں میں اب نہیں رہا۔ توبہ میں نے ناک رگڑ رگڑ کر کی، معافی میں نے ہاتھ جوڑ جوڑ کر مانگی۔ اللہ ایسے تو کبھی خفا نہیں ہوا مجھ سے کہ میرے ہاتھوں سے ہنر چھین لیتا، رزق چھین لیتا، دل کا سکون چھین لیتا۔ وہ روتا چلا جا رہا تھا۔ قلب مومن کی آنکھوں میں بھی آنسو آنے لگے۔ وہ دوسرا موقع تھا کہ وہ اس طرح باپ کو روتا دیکھ رہا تھا۔ آپ کیا کر رہی ہیں؟ قلب مومن نے کچھ حیران ہو کر حسن جہاں کو دیکھا تھا۔ وہ اس دن بے حد خوش تھی اور اب یکدم دیواروں پر لگی اپنی تصویریں اتارنے لگی تھی۔ میں یہ تصویریں اتار رہی ہوں، حسن جہاں نے اس سے کہا تھا۔ میں بھی اتاروں؟ قلب مومن نے فوراً کہا۔ نہیں، اچھا دیکھو مومن، آج پاکستان سے ایک انکل آ رہے ہیں۔ وہ تصویریں اتارتے اتارتے یکدم اس سے کہنے لگی تھی۔ تو تم نے بابا کو نہیں بتانا ان کے بارے میں؟ اس نے مومن کو ہدایت دی تھی۔ وہی والے انکل جن کو آپ نے پی سی او سے فون کیا تھا؟ قلب مومن کو یکدم وہ کال یاد آئی جو حسن جہاں نے اسے ساتھ لیے بازار جا کر کچھ ہفتے پہلے کی تھی، اور فون پر کسی کو ترکی آنے کے لیے کہا تھا۔ حسن جہاں نے حیرانی سے اسے دیکھا، پھر ہنسی۔ تمہیں سب کچھ کیوں یاد رہتا ہے قلب مومن؟ وہ فخریہ انداز میں مسکرایا۔ تبھی بیرونی دروازے پر بیل ہوئی تھی۔ حسن جہاں تصویریں اتارتے ہوئے لپک کر دروازے تک گئی تھی، مومن بھی اس کے پیچھے کیا تھا۔ دروازے پر اس نے سلطان کو دیکھا تھا۔ وہ پہلی بار تھا کہ مومن نے سلطان کو دیکھا تھا، اور دوسری بار تب جب وہ پاکستان واپس آ گئے تھے۔ اس نے حسن جہاں کو جیسے خوشی سے بے قرار ہو کر سلطان سے لپٹتے دیکھا۔ قلب مومن کو برا لگا۔ تم بالکل نہیں بدلے سلطان، حسن جہاں نے سلطان سے کہا تھا۔ آپ بدل گئی ہیں، اس نے جواباً کہا تھا۔ زندگی بدل گئی ہے، اس نے عجیب سی مسکراہٹ کے ساتھ کہتے ہوئے مومن سے کہا۔ تم باہر جا کر کھیلو، میں تھوڑی دیر میں بلاتی ہوں۔ اس نے یکدم قلب مومن سے کہتے ہوئے
اسے گھر سے باہر نکال کر دروازہ بند کیا تھا اور قلب مومن نے بے یقینی سے اس بند دروازے کو دیکھا تھا۔ اسے اس انکل سے شدید نفرت محسوس ہوئی تھی جن کی وجہ سے پہلی بار اس کی ماں نے اسے گھر سے نکالا تھا۔ بے حد خفگی اور ناراضگی کے عالم میں وہ اپنے گھر کے دروازے پر کھڑا رہنے کی بجائے باہر سڑک پر نکل گیا تھا۔ اسے کچھ اندازہ نہیں تھا وہ کب تک چلتا رہا تھا اور کہاں تھا۔ جب یکدم اسے طاہا کی آواز سنائی دی تھی۔ وہ بہت سارے شاپرز پکڑے سڑک کے کنارے ایک بس سٹاپ پر بس سے اترا تھا اور قلب مومن کو گھروں کے سامنے پڑی واک وے پر چلتے ہوئے اس نے دیکھ لیا تھا۔ تم کہاں پھر رہے ہو؟ مومن لپکتا ہوا باپ کی طرف گیا اور اس نے اسے اٹھا لیا۔ مومن کو محسوس ہوا باپ بے حد خوش تھا۔ دیکھو تمہارے لیے کیا کچھ لایا ہوں، مجھے کام مل گیا۔ ممی پریشان ہو رہی ہوں گی گھر پر تمہارے لیے۔ اسے اٹھا کر چلتے ہوئے طاہا نے اسے کہا تھا۔ ممی پریشان نہیں ہیں، وہ انکل کے ساتھ ہیں، مومن نے جواباً کہا۔ کون سے انکل کے ساتھ؟ طاہا حیران ہوا۔ وہ پاکستان سے آئے ہیں۔ اس نے ماں کی تمام ہدایات کو بھلاتے ہوئے باپ تک وہ اطلاع پہنچائی۔ باپ نے دوبارہ اسے کوئی سوال کیا تھا نہ اس کی کسی بات کا جواب دیا تھا۔ وہ بس تیز قدموں سے اسے اٹھاتے ہوئے چلتا آ رہا تھا۔ جب وہ گھر کے سامنے پہنچ گئے تو اس نے سارے شاپرز برآمدے میں رکھتے ہوئے مومن کو وہاں بٹھا دیا۔ تم یہیں بیٹھو، اس نے دروازے کی بیل بجاتے ہوئے مومن سے کہا تھا۔ دروازہ کھلنے پر اس کا باپ اندر چلا گیا تھا اور مومن بے اشتیاق کے عالم میں ان لفافوں کو کھول کھول کر ان کے اندر دیکھنے لگا تھا۔ ان لفافوں میں بہت ساری چیزیں تھیں۔ اس کے لیے، ممی کے لیے۔ قلب مومن خوشی سے بے حال ہو رہا تھا۔ گھر کے اندر کیا ہو رہا تھا اسے اس وقت اس کی پرواہ نہیں تھی۔ وہ بس ایک لفافے میں پڑے چاکلیٹس میں سے چاکلیٹس نکال کر کھانے لگا تھا۔ بہت دیر بعد اس نے دروازہ کھلتے اور اپنے باپ کو اندر سے نکلتے دیکھا۔ وہ سیدھا سیڑھیاں اتر کر اس کے پاس رکے بغیر سڑک پر چلا گیا۔ بابا بابا، مومن نے اسے آوازیں دی۔ طاہا نے ایک بار پلٹ کر دیکھا اور اپنے ہاتھ سے ہونٹوں کو چھو کر اس کی طرف اشارہ کیا، وہ جیسے اس کی طرف ہوائی بوسہ اچھال رہا تھا، اور اس کے بعد وہ پلٹ کر تیز قدموں سے چلنے لگا تھا۔ قلب مومن نے اس کے بعد طاہا کو کبھی نہیں دیکھا تھا۔ وہ سلطان تھا، وہ شخص جس کی وجہ سے اس کے باپ نے اس کی ماں کو چھوڑا تھا۔ اس دن اس گھر میں اس کے باپ پر کیا گزری ہوگی، اس کی ماں کو ایک دوسرے مرد کے ساتھ دیکھ کر، اور اس مرد کے ساتھ جس سے وہ نفرت کرتا تھا۔ یہ سب اس ننھے قلب مومن کو کبھی سمجھ نہیں آیا تھا۔ یہ سب اسے اب سمجھ آ سکتا تھا، مگر وہ کوشش کرتا رہا تھا کہ وہ حسن جہاں کو ویسی عورت نہ سمجھے جیسی اس کے باپ نے سمجھ کر چھوڑی تھی۔ وہ اس کی ماں تھی، وہ اسے معاف کر سکتا تھا، کرنا چاہتا تھا۔ اسٹڈی ٹیبل پر بیٹھے اس نے جگسا پزل کا آخری ٹکڑا اس کی جگہ پر رکھنے سے بھی پہلے اس کا راز جان لیا تھا۔ جیسی محبت طاہا عبداللہ کو حسن جہاں سے تھی، ویسی محبت حسن جہاں کو شاید سلطان سے تھی۔ کیا یہ اس کی غلطی تھی یا گناہ؟ اس کمرے کے اندر کیا دیکھا تھا طاہا نے جو وہ برداشت نہیں کر سکا تھا؟ یہ مومن سوچنا تک نہیں چاہتا تھا۔ وہ بس اس بند دروازے تک ہی سوچتا تھا اور سوچنا چاہتا تھا۔ مومن، تم سو جاؤ۔ دادا کی آواز پر وہ اسٹڈی ٹیبل پر بیٹھے بیٹھے پلٹا تھا۔ وہ بوڑھا داستان گو اس کی نیندیں اڑانے کے بعد بھی اسے ایک بار پھر سلانے آیا تھا۔ عبداللہ اور وہ ایک دوسرے کو دیکھتے رہے۔ ممی کی شادی آپ نے کروائی تھی نا دوبارہ؟ کس سے کروائی تھی دادا؟ قلب مومن کا سوال نہیں تھا۔ قلب مومن کی طرف سے اعتراف تھا کہ وہ اس سے زیادہ جانتا تھا جتنا عبداللہ کا اندازہ تھا۔